गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। और अक्सर हमें सवाल करते हैं कि आज दिन का आगाज हो रहा है कैसा, तो आज दिन का आगाज हुआ है कैसा, इस पर बात सबसे पहले कर लेते हैं। आज पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं, इस्लामाबाद की बात करें, कराची की बात करें, क्वेटा की बात करें, लाहौर की बात करें, पेशावर की बात करें, क्या खूबसूरत दिन का आगाज है। चूंकि आज हम मार्के हक इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, पूरा दिन सेलिब्रेट करेंगे। और आगाज हुआ है इस्लामाबाद में 31 तोपों की सलामी से और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से आज हम दिन का आगाज किया और पैगाम दोबारा पहुंचा दिया है भारत को कि आज हम सेलिब्रेट भी कर रहे हैं ताकि याद रहे। हम बार बार याद वैसे कराते रहते हैं भारत को कि कैसे पाकिस्तान ने जवाब दिया था, कैसे उनके तैयारे गिराए थे, कैसे उनकी चौकियों को हमने रेत का ढेर बना दिया था, कैसे उनके ड्रोन्स पतंगों की तरह कटते चले गए थे, कैसे उनके जहाज आग का गोला बन गए थे। तो ये हमने जवाब दिया था भारत को। लेकिन एक बार फिर ये कहते हैं, ये बार बार हम कहते हैं, अमन चाहते थे, अमन चाहते हैं और अमन ही चाहते रहेंगे। लेकिन जब जब भारत कोई ना कोई शरारत करेगा, मिस एडवेंचर करेगा, पाकिस्तान भरपूर जवाब देगा, बदला भी लेंगे, सूद समेत लेंगे, जो कि हमने करके दिखाया। तो आज जिस तरह हमने आगाज में कहा कि मार्का हक यानी ऑपरेशन बुनियादुन मरसूस, उसकी हम बात कर रहे हैं और आज इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। बिल्कुल जी। और आज उन तमाम लोगों को अप्रिशिएट किया जाएगा जिन्होंने एक बेहतरीन रोल जो है वो अदा किया। वैसे तो यही बात हो कि जब अप्रिसिएशन की बात है इस पर्सपेक्टिव में शुएब, तो पूरा पाकिस्तान, हमारी जो पूरी कौम है, बच्चा बच्चा, हम ये कहते हैं ना कि मर्द औरत बच्चे बूढ़े, जो एग्जैक्टली हम पहले जो है अपने दादा दादी नाना नानी से किस्से सुना करते थे ना कि इस तरह से उनका जज्बा होता था, इस तरह से सब लोग मिल जाते थे, कोई तफरीक नहीं होती थी। सो वही सब एक मंजर जो है वो हम सब ने एक एक्सपीरियंस किया और यकीनन हर कोई तारीफ के काबिल है, सबको अप्रिशिएट किया जाएगा। और यकीनन ये जो सेलिब्रेशन है ना, बेसिकली ये गूंज है दोबारा से, और ये वाकई बताया जाएगा कि पाकिस्तान की सालमियत पे अगर कोई भी आंच उठाने की कोशिश करेगा, कोई भी मैली आंख से पाकिस्तान को देखने की कोशिश करेगा, तो यकीनन पाकिस्तान वो आंख निकालना जानता है। प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे जी। और अच्छा, आज वैसे एक टास्क भी देते हैं शुएब सबको, और वो टास्क ये कि मार्का हक के पर्सपेक्टिव से अगर हम बात करें तो आज आपने हमें ये मैसेजेस भेजने हैं कि आप पाकिस्तान के लिए क्या करना चाहते हैं, आप पाकिस्तान के लिए क्या कर सकते हैं, पाकिस्तान के लिए आप क्या जज्बा रखते हैं, आपके एहसास क्या हैं, आपकी फीलिंग्स क्या हैं, वो आज आप हमें मैसेज करेंगे अपने नाम और शहर के साथ। हमारा व्हाट्सएप नंबर आप नोट डाउन कर सकते हैं और यहाँ पर आप अपने नाम शहर के साथ हमें मैसेज करें और अपने प्यारे पाकिस्तान के लिए, हमारे प्यारे पाकिस्तान के लिए कोई भी पैगाम आपकी जहन में आता है तो वो हमें लिख भेजें। हम आज ही प्रोग्राम में किसी भी सेगमेंट में उसको ऐड करेंगे। एब्सोल्युटली। जो कल के पैगाम शेयर नहीं किए थे वो भी आगे चल के शेयर करेंगे, जो कल हम थोड़ा वक्त मुख्तसर था। तो हम वैसे हमारे पास आ चुके हैं पैगाम। हाँ जी, तो कल कुछ लोग गिला कर रहे होंगे जैसे हमने कल मैसेजेस भेजे थे तो वो मैसेजेस हमें क्यों नहीं मिले, तो हमने ये कहा कि आप इस बात पे बिल्कुल परेशान ना हो, क्योंकि आपके मैसेजेस जो हैं वो हम आज जो है वो शामिल जरूर करेंगे। शुएब, पहला मैसेज भेजा है जी बिलाल ने हाफिजाबाद से, और बिलाल कहते हैं कि अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका प्रोग्राम बहुत शौक से देखता हूँ। आपने कहा था कि सबीन आपी के लिए कोई तारीफ करे, लेकिन मैंने कहा था, आपने नहीं कहा था। तो वो कहते हैं जी, मैं कहता तो मैं सबीन आंटी कहता। नहीं जी, आपी इज फाइन। अगर मैं सबीन आपी की तारीफ करूंगा और शुएब भाई के लिए तारीफ नहीं करूंगा तो ये बड़ी ज्यादती की बात हो जाएगी। तो मैं दोनों के लिए कहूंगा कि आप दोनों राइजिंग पाकिस्तान के बहुत अच्छे मेजबान हैं, आप दोनों की जितनी तारीफ की जाए कम है। बिलाल, थैंक यू सो मच, आपने अप्रिशिएट किया और आप लोगों की ये जो छोटी छोटी चीजें होती है, छोटे छोटे जेस्चर्स होते हैं, ये हमारा दिन बहुत अच्छा बना देते हैं। सानिया है जोहराबाद से, उन्होंने हमें मैसेज किया है। सानिया कहती हैं कि आदाब राइजिंग पाकिस्तान, आज के सवाल से मुतल्लिक ये कहना चाहूंगी कि शादी पर लेट जाने की आदत मेरे अंदर भी है, लेकिन मैं इस आदत को खत्म करना चाहती हूँ, लेकिन मैं नहीं कर सकती, और वजह आपको बताती हूँ। ये है कि मेरे इर्द गिर्द के सब लोग इसी तरह लेट जाते हैं, तो मेरे टाइम पे जाने का कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका कोई फायदा नहीं होता। तो यकीनन हम कल यही बात कर रहे थे कि जब आप टाइम पर यकीनन नहीं जा पाते, तो जब आप टाइम पर जाते हो और आगे कोई नहीं होता, जो कि हमारे साथ हुआ था शुएब साहब, बिल्कुल, बहुत दफा हो चुका है। हाँ, लेकिन इसमें एक बात ऐड करते हैं, ये जो बात इन्होंने, इनका जो आखिरी जुमला था ना कि अच्छा मेरे अकेले के इस पर अमल करने से क्या फर्क पड़ेगा, वी नीड टू
एक्चुअली टॉक अबाउट दिस कि हम सब जब ये सोचते हैं ना कि यार मेरे से क्या फर्क पड़ेगा, मैं अकेला अगर एक कर भी लूंगा तो क्या फर्क पड़ेगा, तो ये आपने प्लीज नहीं करना। ये मेरे पे भी एप्लीकेबल है, सबीन पे भी है, हमारी टीम पर भी है, जो हमारे व्यूअर्स हैं सब पे है कि आपने ये नहीं सोचना कि अच्छा मेरे अकेले करने से क्या होगा, करना है, ये हमने लाजमी करना है। बी द चेंज यू वांट टू सी अराउंड, तो प्लीज प्रैक्टिस करें। तो वो जो हर कोई, वही बात है ना, जब हर कोई यही सोचेगा कि मैं पहले चलूं, तो सब लोग वहां पर, या मेजॉरिटी वहां पर मौजूद होगी। तो बाकी जो चेंज है वो आपसे ही स्टार्ट होता है। जो आखिरी मैसेज कल हमें आया है वो आया है जी, ये आप पढ़ लें। Alright, लगता है कोई मुश्किल काम नहीं, मैं चाहती हूँ कि मैं कोई इलाके का नाम गलत ना बोलूं। हामिद घुम्मन है जलियांवाला से। अस्सलाम वालेकुम, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस प्रोग्राम में एक्सरसाइज का सेगमेंट दोबारा शुरू किया जाए। अच्छा, आप चाहते हैं कि मैं और सबीन या हम में से कोई एक यहाँ पे योगा कर रहा हो, एक्सरसाइज कर, वैसे हम करके आते हैं सुबह एक्सरसाइज। अच्छा, वैसे एक्सरसाइज का सेगमेंट जो है ना, मैं यही कहूंगी इस हवाले से कि अब आप एक्सरसाइज का गोल हर किसी का डिफरेंट होता है, हर किसी की स्ट्रेंथ डिफरेंट होती है, हर किसी की रूटीन डिफरेंट होती है। सो जाहिर सी बात है वो एक एक्सरसाइज जो है वो सबके ऊपर एप्लीकेबल वैसे ही नहीं हो सकती है। सो आप अपनी स्ट्रेंथ और अपने गोल के हिसाब से उसको प्लान कर सकते हैं। हम ओवरऑल फिटनेस पे बात जरूर कर रहे होते हैं, हाँ। जिसमें डाइट भी होती है, एक्सरसाइज भी होती है, लेकिन हमसे बात कर सकते हैं। अगेन आपको एक एक्सपर्ट के पास जाना चाहिए इस हवाले से, या बहुत सारे यूट्यूब ट्यूटोरियल्स मौजूद हैं, आप वहां से उसको देख सकते हैं। सो आई डोंट थिंक सो कि यहाँ पर पूरी एक्सरसाइज मेहमान को बुला के हम ये जरूर बात कर सकते हैं, कोई लिंक्स बता दें, कोई यूट्यूब वीडियोस का लिंक बता दिया जाए ताकि वो आपके लिए इजी हो। अच्छा, अब तो एप्लीकेशंस भी ऐसी आ गई हैं, उसमें आपने बॉडी स्टैट्स लिख देते हैं, अपना गोल लिख देते हैं, तो वो आपके अकॉर्डिंगली आपको एक्सरसाइज बता भी देता है। तो एआई का दौर है, लेकिन हाँ, हम ये सजेस्ट जरूर कर सकते हैं कि आप कौन सी एप्लीकेशन के थ्रू उससे फायदा उठा सकते हैं। तो आज के दौर में नए तरीके से चलें, नए अंदाज से चलें, और हमारी भी कोशिश ये होती है कि हम नई नई चीजों को इनकॉर्पोरेट करें और पुरानी चीजों की तरफ हम ना ही जाएं। आज क्या नया है ये तो बताओ। आज क्या वैसे नया? अभी भी बताएं, ब्रेक के बाद बताएंगे। मैं ये कहती कि आज वैसे हर दिन जाहिर नया ही होता है, एक नया सेगमेंट, नए टॉपिक्स जो नए कि हम बाकी एक बता देते हैं। आज वैसे बड़े जबरदस्त टॉपिक्स हैं, एक बता देते हैं। एक है जी ब्लड प्रेशर, क्योंकि जब हम ब्लड प्रेशर की बात करते हैं ना, हमारे आसपास हमें बहुत से लोग नजर आ रहे होते हैं जो शिकायत कर रहे हैं ब्लड प्रेशर का मसला, हाइपरटेंशन है उनको। क्यों होता है, अलामात क्या होती हैं, अर्ली डायग्नोसिस कितना इंपॉर्टेंट होता है, ट्रीटमेंट या मैनेज कैसे किया जाता है, सब पर करेंगे बात। एंड नॉट जस्ट दिस टॉपिक, कुछ और मौजूद भी जिसमें हमें बात करनी है, लेकिन इस छोटी सी ब्रेक के बाद रही है हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। रूना, मैं शादी से पहले मोहब्बत का कायल हूं जो मुझे हो चुकी है। निकला ना वो सच्चा आशिक, पहुंच गया ना मेरे घर तक। अच्छी लगती है, अच्छी लगती है तो उसको जाके बता दो ना, अच्छी लगती है। उसका कहीं किसी से कोई ताल्लुक वगैरह तो नहीं है? रूना का ताल्लुक, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगता है जैसे हमारी जिंदगी में कोई और है, तुम शादी किसी और से कर रही हो।
آج تو بڑے خوش ہو, بڑے اچھے کپڑے پہنے ہوئے ہیں یار. یہ جو سوٹ میں نے جس سے سلایا نا وہ لیڈیز درزی تھا. جو پرفارمنس استاد کرا سکتا ہے وہ آپ کو کمپیوٹر نہیں کرا سکتا. آپ ہیرو کیوں نہیں آئے؟ میں ہیرو تو تھوڑا جا گھٹ سونا ہاں تے کامیڈین تو تھوڑا جا زیادہ سونا. جب آپ کسی کردار میں جائیں تو پھر آپ اپنی نفی کر دیں اور پھر اس کردار میں رہیں. میرے پاؤں میں بہت درد ہو رہا ہے. پاؤں میں درد ہو رہا ہے تو کسی ڈاکٹر کو کیوں نہیں چیک کروایا؟ جن منہ نے انیاں نصیحتاں وکھو وکھ لے, 6ویں فیل کہندا میری من سینس رکھ لے. یہ تو نئی جگہ ہے, بیٹھے ہیں ہم جہاں. آج ہمارا شو لیجنڈری اسپیشل ہے. یہ والا سفر تو شروع ہی بالکل سے ہوا. اتنا بڑا بلاک بسٹر ہوگا. بہت انٹرسٹ سے دیکھ رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. جو نیو جنریشن ہے ان کے لیے تو آپ ایک انسٹیٹیوشن ہے. سب کچھ بھی ایسا کلک کر سکتا ہے. بنانے والے نے مجھے تو ایک کھلونا بنا دیا. میری خاطر تھوڑا صبر اور کر لو. کہاں میں آپ کو نوسٹیلجیا میں لے گیا. اپنی ہے کہانی سب کو ہے سنانی, اپنی زبانی ایک ہے اداکار, دوجا بیکار, تیجے پہ تو ہے بس اردو ہی سوار. اما پہ تینوں کو بیانے کا بخار, اور ان میں بھری ہے لالچ بے شمار. یہاں ملیں گے سب رنگ ہمارے سنگ, ایسے نہ دور جائیے. مل گیا انٹرٹینمنٹ کا خزانہ, اب اندر تشریف لائیے. ویلکم بیک ٹو رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور آج ہم بات کریں گے بلند فشار خون کے حوالے سے. بہت سارے لوگ پوچھتے ہوں گے یہ کیا ہوتا ہے, لیکن میرے بھی ایک نئی ٹرم تھی. تو ہم ہر دن جو ایک نئی چیز سیکھ رہے ہوتے ہیں وہ آپ تک پہنچانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. اور اردو جو ہے ہماری ظاہر سی بات ہے, ہماری قومی زبان ہے, تو اس پر عبور ہم سب کو حاصل ہونا چاہیے. آسان لفظ میں بتاؤ مجھے چپ کر کے. ہائپر ٹینشن کے حوالے سے اور آسان کرو اس کو. ہائی بلڈ پریشر کے بارے میں آج ہم بات کریں گے. اب ہائپر ٹینشن میں ہائی بلڈ پریشر ہی آتا ہے صرف, رائٹ, یا اور سمپٹمز بھی ہوتے ہیں اس سے ریلیٹڈ؟ بلڈ پریشر نا, بلڈ پریشر کے حوالے سے آج ہم بات کریں گے. اکثر یہ سوال نہیں ہوتا کہ آپ کو بی پی کا مسئلہ تو نہیں ہے, بلڈ پریشر کا ایشو تو نہیں بی ہے؟ پی کے حوالے سے جی آج ہم بات کریں گے. اور کل اگر بات کی جائے یعنی کہ 17 مئی سیٹرڈے, وہ ہائپر ٹینشن کا دن وہ سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, آبزرو کیا جا رہا ہوتا ہے. سو ہم نے سوچا کہ آج ہم اس حوالے سے بات کریں لائیو, اور ہم شیئر کر سکیں کہ آخر یہ کیوں ہوتا ہے, کیا وجوہات ہیں اس کی, کیا اس کا علاج ہو سکتا ہے. اور اب تو آج کل ہم دیکھیں نا, پہلے تو ہم کہتے تھے شعیب, ہم کہتے تھے نا ایک سرٹن ایج ہے, اس ایج میں ہم کہتے تھے اچھا جی فلانے کو بی پی کا مسئلہ ہو گیا, فیملی ہسٹری. اب آج کل دیکھیں ینگسٹرز ہمارے وہ کتنے ہاسپٹل میں پہنچے ہوئے ہوتے ہیں کہ جی بی پی بہت بڑھ گیا ہے, اس کا تو بلڈ پریشر ہمیشہ ہائی رہتا ہے. سو یہ کیا ریزنس ہیں, کیا ہمارا لائف سٹائل ہے, کیا ہماری ڈائٹ ہے,
क्या वजूहात हैं, उनको किस तरह से हम केटर कर सकते हैं, आज इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर सैयद नासिर अली गिरदिजी साहब, कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट हैं पिम्स इस्लामाबाद में। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? जी वालेकुम सलाम, सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। कितना इम्पोर्टेंट है, सबसे पहले तो ये बताएं, इस दिन को ऑब्जर्व करना, इसके बारे में बात करना, सेमिनार्स होते हैं हर जगह पर, इंटरनेशनल लेवल की अगर बात की जाए, कितनी इम्पोर्टेंस आज के दौर में 2025 में इसकी बढ़ चुकी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने ब्लड प्रेशर के मुतालिक या बुलंद फिशार खून के मुतालिक अवेयरनेस के सिलसिले में मीडिया के सेगमेंट से ही हम पब्लिक के अंदर अवेयरनेस पैदा करने के लिए यहाँ पे मौजूद हैं, लोगों के साथ अपनी बात को शेयर करने के लिए। तो 17 मई को दुनिया भर में हाई ब्लड प्रेशर के लिए या ब्लड प्रेशर का वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे उसको कहते हैं, वो बनाया जाता है। उसका मकसद भी यही होता है कि ये एक प्रिवेंटेबल डिजीज़ है जिसको प्रिवेंट किया जा सकता है। उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट सेगमेंट उसका यही है कि आप उसकी पब्लिक के अंदर अवेयरनेस पैदा करें कि वो वक्त से पहले इसको डायग्नोज किया जा सके, वक्त से पहले इसका तदारक किया जा सके और इसकी कॉम्प्लिकेशन से बचा जा सके। तो इसके लिए दुनिया भर में सेमिनार्स भी होते हैं, पब्लिक और मैसेज तक मैसेज पहुँचाने के लिए मीडिया के थ्रू भी बात की जाती है और इसके लिए वॉक्स भी कभी अरेंजमेंट किया जाता है। हर लेवल पे यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में मुख्तलिफ लेवल्स पे प्रोग्राम्स करके लोगों के अंदर एक आम फेम जो ज़बान है उसके अंदर लोगों की अंडरस्टैंडिंग को बेहतर करने के लिए, अवेयर करने के लिए, ताकि एक बंदा, क्योंकि इंडिविजुअलाइज्ड अप्रोच है, जब तक कोई बंदा खुद से अपने आप को हेल्दी रखने के लिए अपने आप को कमिट नहीं करता, उस वक्त तक कोई भी सिस्टम, कोई भी मेडिकेशन, कोई भी चीज़ उसको बेनिफिट नहीं दे सकती। सही बात है। अच्छा, जब हम फैक्टर्स पे आते हैं, कॉजेज पर आते हैं, मुख्तलिफ कॉजेज होंगे फॉर श्योर। जेनेटिक्स भी हो सकती है इसमें, आपका सेडेंटरी लाइफस्टाइल भी हो सकता है इसमें, आप जो खा पी रहे हैं वो भी हो सकता है, एक्सरसाइज का ना करना भी है, बहुत से फैक्टर्स हैं। वन बाय वन अगर हम डिस्कस करें, क्या जहनी तनाव, परेशानी, कोई स्ट्रेस, क्या वो भी एक कॉजिंग फैक्टर होता है फॉर ब्लड प्रेशर? एग्जैक्टली आज की मॉडर्न इरा में जैसे हम देख रहे हैं कि ब्लड प्रेशर जैसे पहले समझा जाता था कि एज के बाद आएगा, तो ब्लड प्रेशर की भी मुख्तलिफ टाइप्स हैं। कोई ब्लड प्रेशर ऐसा होता है जिसको हम सेकेंडरी हाइपरटेंशन कहते हैं, वो यंग एज में, अर्ली एज में आ सकती है, लेकिन उसके मुख्तलिफ कोई हार्मोनल काजेज भी हो सकते हैं, किडनी के काजेज हो सकते हैं, या फिर पैदाइशी तौर पे जो मेजर आपकी शरीयान हार्ट से निकलती है उसमें तंगी की वजह से भी ब्लड प्रेशर आ सकता है। वो लेकिन वो 10% है। 90% जो ब्लड प्रेशर है वो प्राइमरी हाइपरटेंशन उसको कहते हैं, जो कि एक एज के बाद आता था। लेकिन आजकल जो डेटा शो कर रहा है, पाकिस्तान में भी नेशनल डेटा रजिस्ट्री प्रोग्राम है, उसकी अभी रिजल्ट्स तो आएंगे, लेकिन अभी जितना इनिशियल रिजल्ट्स हैं उसके मुताबिक देखा जा रहा है कि यंग एज में, प्री मैच्योर एज में भी ब्लड प्रेशर देखा जा रहा है। और स्ट्रेस इसमें और मल्टीटास्किंग मुख्तलिफ लेवल के स्ट्रेसेस हैं, जो फिजिकल स्ट्रेस भी हो सकता है, मेंटल स्ट्रेस भी हो सकता है। और ये जो ज़िंदगी का लाइफस्टाइल ऑल टुगेदर नेगेटिव चला गया है, उसकी वजह से यंग एज में ज़्यादा ब्लड प्रेशर देखने में आ रहा है। पहले ये होता था कि ब्लड प्रेशर इनिशियल स्टेजेस में, फर्स्ट एंड सेकंड स्टेज में पाया जाता था, या बहुत रेयरली अनकंट्रोल्ड हाइपरटेंशन में लोगों को देखा जाता था। लेकिन जो अब डाटा आ रहा है उससे ये सजेस्ट हो रहा है, पहले फ़र्क ये होता था कि रूरल अर्बन में भी फ़र्क होता था कि रूरल एरियाज़ में ब्लड प्रेशर लोगों के ठीक रहते थे, लेकिन अब जो पाकिस्तान के स्टेटिस्टिक्स हैं उसके मुताबिक कोई मेजर डिफरेंस नहीं है अर्बन और रूरल पॉपुलेशन के अंदर भी। अच्छा, तो ये जो फैक्टर्स ये आप बता रहे हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट है, माइंड में भी रखना थ्रू आउट भी। अच्छा, डाइट जो है वो कितनी इंपॉर्टेंट है, हमारा लाइफस्टाइल कितना इंपॉर्टेंट है? बिकॉज हम अब देख रहे होते हैं कि जी तले हुए खाने खा रहे हैं हम थ्रू आउट, एक्सरसाइज की तरफ नहीं जा रहे होते, या हम कहते हैं अच्छा जी 20 मिनट की वॉक कर ली तो दैट इज मोर देन इनफ। तो ये सारे फैक्टर्स भी क्या कंट्रीब्यूट करते हैं? ये कंट्रीब्यूटरी फैक्टर्स हैं इसके लिए। सारी चीज़ें फ्यूल ऑन फायर करती हैं। जितनी चीज़ें आप लाइफस्टाइल को जितना बेहतर रखेंगे, उसमें डाइट का, लाइफस्टाइल का, और ख़ासतौर पर जिस तरह सेडेंटरी लाइफस्टाइल है और मॉडर्न डाइट जो आप समझते हैं ना कि वो सारी रिफाइंड चीज़ों के ऊपर चली गई है और ऑर्गेनिक चीज़ों का इस्तेमाल कम हो गया है। फिर डाइट के पैटर्न, खाने पीने का अंदाज और उसकी फ्रीक्वेंसी, हर चीज़ में चेंज आई है। उसकी वजह से ये कंट्रीब्यूटरी फैक्टर्स में टॉप ऑफ द लिस्ट ये चीज़ें आ गई हैं कि स्ट्रेस, जिस तरह आपने जिक्र किया, सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, डाइट है, आपके अंदर लैक ऑफ एक्सरसाइज है। इसलिए हम आजकल इंसिस्ट करते हैं कि एक स्पेशल नाम दिया गया उसका, डैश डाइट उसको कहते हैं कि डैश डाइट, डाइटरी अप्रोच टू स्टॉप हाइपरटेंशन। ओके, तो वो इसमें एक कॉन्सेप्ट क्रिएट किया गया बाकायदा कि डाइट इतनी इंपॉर्टेंट थी कि उसमें ये इस कॉन्सेप्ट को लाना पड़ा कि लोगों को अगर अवेयर करना है, उनको ब्लड प्रेशर से रोकना है और उनके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रेंज में रखना है, तो ये डाइट का फैक्टर जो है ना इसको
اس میں انکارپوریٹ کرنا پڑے گا, تب اس کے بغیر یہ رزلٹ ہمیں فیزیبل نہیں ملیں گے. تو ڈیش ڈائٹ کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر آپ کا فروٹس زیادہ ہوں گے, ویجیٹیبل زیادہ ہوں گے, سیلڈ زیادہ ہوں گے, پروٹین کی انٹیک زیادہ ہوگی. جس طرح آپ یعنی کوئی چیزیں جو اوائڈ کرنی ہے آپ نے وہ سالٹ, کیونکہ اس کو وائٹ پوائزن کہا جاتا ہے کہ سالٹ جتنا بھی سوڈیم کنٹیننگ جتنے بھی سالٹ کی ٹائپس ہیں سب اس کے لیے ڈینجرس ہیں. پھر اس کے علاوہ نمک کے علاوہ آپ نے جو کاربوہائیڈریٹس ہیں ریفائنڈ شکل میں ان کو اوائڈ کرنا ہے, فیٹی میلز کو اوائڈ کرنا ہے, اوور ایٹنگ کو اوائڈ کرنا ہے آپ نے, اور اپنی اسپیس دینی ہے, اپنی پراپر اس کی بیلنس ڈائٹ کو بھی بیلنس میں رکھنا ہے. سالٹ تو ہے خطرناک, شوگر بھی خطرناک ہے, شوگر انٹیک بھی, جیسے آپ نے کاربس کی بات کی ہے. جی بالکل, جتنے بھی جو وائٹ ہم ان کو کہتے ہیں وائٹ پوائزنز, جس طرح آپ سالٹ بھی وائٹ ہے, شوگر بھی وائٹ ہے, گھی مکھن پنیر یہ بھی وائٹ ہے, ساری چیزیں یہ بھی فیٹس میں آ جاتی ہیں. تو یہ چیزیں ساری جو ہے ڈینجرس ہیں, شوگر کے لیے بھی, بلڈ پریشر کے لیے بھی, ہارٹ کے لیے بھی, سارے رسک کو بڑھاتی ہیں یہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم گھر میں بھی اکثر ٹوٹکے کر رہے ہوتے ہیں, کسی کا بلڈ پریشر ہائی ہوا, ڈاکٹر کے پاس جانے کے بجائے ہمیں ہوتا ہے اچھا گھر میں ہم کسی طرح سے سیٹل کر لیں. اب اس میں جب لو ہوتا ہے تو ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پانی میں ڈھیر سارا نمک اور ڈھیر ساری چینی ملا کے دی جا رہی ہوتی ہے, اور وہ ٹیمپرری ہم دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں کہ بلڈ پریشر نارمل اس میں آ بھی جاتا ہے. لیکن کہیں کہیں ہم یہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ کچا نمک جو ایک دم دیا جا رہا ہوتا ہے اس سے ایک دم بی پی شوٹ بھی ہو جاتا ہے. اور اسی طرح سے جب بی پی ہائی ہوتا ہے تو اس میں بھی ہم بہت سارے گھریلو ٹوٹکے کر رہے ہوتے ہیں جس سے کافی نقصان بھی ہوتا ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں تھرو آؤٹ. تھوڑا آپ ان فیکٹرز کو بھی ذرا مینشن کرنا چاہیں گے کہ کیا چیزیں جو کہ آپ اس ٹائم پہ کریں جب بلڈ پریشر بہت لو ہے کہ وہ ایک دم شوٹ نہ کرے, یا بی پی ہائی ہے تو اس کو نارمل رینج میں لایا جا سکے جب تک کہ آپ ڈاکٹر تک پہنچتے ہیں. ویری امپورٹنٹ کوشچن, کہ ہمارے ہاں بڑا کانسیپٹ ہے کہ بلڈ پریشر لو ہائی, لوگ یعنی اس کو ججمنٹل طریقے سے یوز کرتے ہیں کہ لو بلڈ پریشر جیسی کوئی بیماری ہو. اب لیکن میڈیکلی اسپیکنگ لو بلڈ پریشر جب تک آپ کا ہارٹ کا فنکشن نارمل ہے اس وقت تک لو بلڈ پریشر کوئی چیز نہیں ہے. جب آپ کا ہارٹ کا پمپ فنکشن صحیح کام کر رہا ہے تو مے بھی شاید کسی کے جینیٹک ٹریٹ کی وجہ سے یا کسی اس کے فزیولوجیکل کنڈیشن کی وجہ سے اس کا 90-60 بلڈ پریشر بھی نارمل ہو سکتا ہے. اس کا بلڈ پریشر, اس کا کنٹینیوسلی مانیٹرنگ اس میں اس لیے امپورٹنٹ ہوتی ہے, اور ویلڈ طریقے سے بلڈ پریشر لینا بھی امپورٹنٹ ہوتا ہے. بہت ساری ایسی کنڈیشن ہے جیسے ڈی ہائیڈریشن ہو گیا, پریگنینسی ہو گئی, انیمیا ہو گیا, یا پھر کوئی انڈوکرائن ڈسفنکشن, اس میں نارملی بھی بلڈ پریشر آپ کا نیچے رہ سکتا ہے. تو لو بلڈ پریشر کو اس کے لیے کاز کی طرف دیکھنا چاہیے. اگر واقعی ہے وہ اس کو میئر کیا گیا اور وہ پیشنٹ کو سمٹمز بھی دے رہا ہے تو اس کے لیے تو ریمیڈی کی جا سکتی ہے. لیکن مے بھی شاید ہر ایک کا جو ریکارڈنگ میں نیچے آ رہا ہے وہ اس کا شاید لو بلڈ پریشر میں کاؤنٹ نہ آئے. اور اس کے لیے جو ٹوٹکے کیے جاتے ہیں, ٹوٹکے بیسیکلی اس کو دیکھنا چاہیے کہ لو بلڈ پریشر ہے کس وجہ سے, پہلے آئیڈینٹیفائی کریں گے اس کاز کو, تو اسی کو آپ کاز کو ایڈریس کیا جائے گا. سیم از دی ان کیس آف ہائی بلڈ پریشر, لوگ نیمبو پانی باقی چیزیں. جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے سمٹمز کو ریکگنائز کرنا ہے کہ ان کنٹرول رینج میں بلڈ پریشر یا بلڈ پریشر کی ارجنسی یا ایمرجنسی تو نہیں ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب جو لیمو پانی دیا جاتا ہے ہائی بلڈ پریشر کی آپ بات کریں, اس میں جو لیمو پانی دیا جا رہا ہوتا ہے, کیا وہ سیف ہوتا ہے دینا, یا ڈیپینڈس آن دی کنڈیشن ایز ویل؟ دیکھیں یہ ساری تو ایک ٹوٹکے یا متس ان کو کہا جا سکتا ہے نا. تو فیکٹ تو یہ میڈیکل سائنٹیفکلی اسپیکنگ کوئی چیز پروون ہوگی تو پھر بندہ اس کو فالو کیا جا سکتا ہے, یا پھر کوئی چیز اگر ریکمینڈیڈ ہے, گائیڈ لائن میں شامل ہے تو پھر بندہ اس کو فالو کرے گا. یہ چیزیں سائیکو تھراپی سمجھیں تھوڑی بہت ہوتی ہے, لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ سب سے پہلے آپ بندے کو خود سے پتا ہونا چاہیے کہ میں نے بلڈ پریشر اگر زیادہ ہے تو اس کے الارمنگ سمٹمز کیا ہیں. اگر اس میں سے کوئی چیز آ رہی ہے تو امیڈیٹ میڈیکل فیسلٹی تک اس کو کتنا ضروری ہے کہ صرف سمٹمز پہ نہ رہیں بلکہ چیک بھی کریں. یہ نہ ہو کہ آپ نے چیک کیے بغیر کوئی ٹوٹکا کر لیا اور کام خراب ہو گیا, کیونکہ دیر مسٹ بی سم کنفیوزنگ سمٹمز ایز ویل جن سے آپ کو معلوم نہیں ہوتا کہ either it's low اور high. بالکل ایگزیکٹلی رائٹ ورڈز آپ نے یوز کیے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ اس کو پراپر طریقے سے چیک کریں بلڈ پریشر. پاکستان ہمارے ہاں تو بلڈ پریشر چیک کرنے کی بھی ایک پوری چیک لسٹ ہے. بلڈ پریشر کو یعنی کول کام طریقے سے بندہ بیٹھا ہوگا, مینٹلی آکوپائڈ نہیں ہوگا, کوئی اس نے ڈائٹ میجر نہیں لی ہوگی, پوسچر وائز اس کا بی پی کف اس کے سائز کا ہوگا, تب جا کے اس کا آئیڈیل بلڈ پریشر. سب سے بلڈ پریشر جو آئیڈیل میئر کیا جاتا ہے وہ ڈیورنگ سلیپ ہوتا ہے, جو کہ ہمارے ہاں بہت ریئرلی لیا جاتا ہے. سلیپ میں تو کوئی بندہ بلڈ پریشر چیک کرنا جگا کے چیک کریں گے, جاگو بی پی. جب آپ ہمارے ہاں تو دیکھیں ہاسپٹل میں یا کسی بھی سیٹنگ میں جہاں پر رش والی جگہوں پہ بلڈ پریشر چیک کیا جاتا ہے, 10 سے 20 ڈگری کا بلڈ پریشر, اوپر والا بلڈ پریشر وہاں نارمل, اس کو وائٹ کوٹ ہائپرٹینشن بھی کہتے ہیں, جو کہ بلڈ پریشر ہاسپٹل میں جا کے جو آپ کا بلڈ پریشر اوپر ریڈنگ شو کرتا ہے اس کو وائٹ کوٹ ہائپرٹینشن بھی کہا جاتا ہے. تو اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ 2 to 3 ڈفرینٹ اوکیزنز پہ
آپ کا بلڈ پریشر لیا جائے اور اس میں اگر آپ کا بلڈ پریشر ہفتہ 2 ہفتے کی گیپ کے ساتھ لیا جائے اور ان سب میں اگر آپ کی 3 ریڈنگز میں اگر بلڈ پریشر زیادہ آ رہی ہے تو پھر ہم آپ کو اس کا لیبل کریں گے کہ آپ کا بلڈ پریشر نہیں. اور پھر ظاہر دوائی بھی تبھی ریکمینڈ کی جائے گی, ادروائز تو ظاہر سی بات ہے کبھی کبھی تو کوئی بھی فیکٹر ہو سکتا ہے, اسٹریس لیول آپ کا ایک دم بڑھ گیا, ڈائٹ کا آپ کا جس طرح آپ نے بتایا ڈاکٹر صاحب کہ ڈائٹ میں آپ نے بے احتیاطی کر دی, تو ظاہر سی بات ہے وہ تو کبھی نہ کبھی تو ہو ہی جاتا ہے, جو کہ ایکولی بیڈ ہے کیونکہ یہ لیڈ کرتا ہے آگے, جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ یہ میٹر نہیں کرتا کہ اچھا فلانی ایج میں جا کے ہوگا, کبھی بھی جب آپ ان ساری چیزوں کو مد نظر نہیں رکھ رہے اور احتیاط نہیں کرے تو آپ کو کبھی بھی یہ بیماری جو ہے وہ لاحق ہو سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب کچھ لوگوں کی ہارٹ بیٹ جو ہے وہ کانسٹنٹلی ہائی ہوتی ہے, پہلے تو یہ بتائے گا کہ جو مسلسل ایک ہارٹ بیٹ کا ہائی رہنا 90, 100 یا 100 سے اوپر رہنا, کیا وہ بھی آگے چل کر یہ ہو سکتا ہے کہ اچھا اس کو بلڈ پریشر کی بیماری جو ہے وہ پرماننٹلی ہو سکتی ہے, اس کو بھی ذرا ایڈریس کیجیے گا. نہیں, ہارٹ بیٹ کا سچ کوئی ہارٹ ٹینشن کے ساتھ کوئی اس کے ساتھ لنکیج اس طرح نہیں ہے کہ آپ اس سے لنک کر کے اس کو ڈیٹیکٹ کر سکیں یا اس کی رسک کو وہ آئیڈینٹیفائی کر سکیں. اب یقین اگر ہائپرٹینسو ہارٹ ڈیزیز اگر پیشنٹ کو ڈیولپ ہو گئی ہے, اس کے بلڈ پریشر کی چینجز ہارٹ کے اندر بھی آ گئی ان کنٹرول رہنے کی وجہ سے, تو اس کی وجہ سے آپ کی دھڑکن ارریگولر ہو سکتی ہے. اس میں سمٹمز یہ ہو سکتے ہیں کہ اس کو پیلپٹیشن فیل ہوں گی, ریسنگ آف ہارٹ فیل ہوگی, کوئی سنکپل اٹیکس اس کو ہو سکتے ہیں. تو وہ یہ اس کا لنکیج تب ڈیولپ ہوگا جب ہارٹ کی وہ کمپلیکیشن ٹارگٹ آرگن انوالومنٹ ہو جائے گی بلڈ پریشر کی وجہ سے, تو تب جا کے کوئی ہارٹ بیٹ کو وہ ڈسٹرب کر سکتا ہے بلڈ پریشر بھی. آپ کا جو پہلا بات تھی اس کو بھی میں تھوڑا سا کمنٹ کروں گا اس کے اوپر کہ دوائی یہ ساری چیز نہیں ہے. ہمیشہ ہم نان فارماکولوجیکل چیز سے سٹارٹ کرتے ہیں, پھر فارماکولوجیکل انٹرونشن پہ آتے ہیں. تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہی یہی ہے کہ آج کے اویئرنیس کا مقصد یہ ہے کہ آپ بلڈ پریشر کو لائف سٹائل موڈیفیکیشن کے ساتھ فرسٹ 2 سٹیجز میں آپ اس کو ریورس بھی کر سکتے ہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بلڈ پریشر ہو گیا, دوائی پہ لگ گئے تو یہ ساری زندگی جیسے کوئی اسٹگمیٹا ہے ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے, ایسی بات نہیں ہے. جتنی آپ کی کمٹمنٹ ہے آپ کے ساتھ, آپ جتنی لائف سٹائل کو بہتر کریں گے, جتنے زیادہ آپ اس کے بارے میں کانشیس ہوں گے, جتنی چیزوں کو فالو کریں گے ڈائٹ کے اندر, اپنے لائف سٹائل کے اندر, تو یہ بلڈ پریشر انیشیل سٹیجز میں ریورس بھی ہو جاتا ہے اور آپ دوائی کے بغیر بھی اس کو سیٹل کر سکتے ہیں. اچھا سر, اس میں ایک بات اور بھی, جو دوائی کی آپ نے بات کی نا, کچھ لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اچھا اگر آج بلڈ پریشر ہائی ہے تو دوائی لے لی, اب اگلے 10 دن ہائی نہیں ہے دوائی نہیں لی, پھر کسی دن ہائی فیل ہوا آپ نے دوائی لے لی. سو یہ جو آن اینڈ آف دوائی لینے کا سلسلہ یہ کتنا ڈیمیجنگ ہوتا ہے اور خود سے بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ آپ اس کو ہائپرٹنسی ارجنسی یا ایمرجنسی کی ہم لیبل کرتے ہیں میڈیکل ٹرمینالوجی میں, یعنی اس کو کہتے ہیں کہ ٹارگٹ آرگن ڈیمیج اگر کہیں پہ ہو رہا ہے, جس کی جو کمپلیکیشن اگر ڈیولپ ہو رہی ہے تو وہ ایمرجنسی ہے. اس میں پھر ہاسپٹلائز ہونے کی اور بلڈ پریشر کو جلدی کنٹرول کرنے کے لیے IV میڈیکیشن کا بھی استعمال کیا جاتا ہے. تو سمٹمز اس میں جو بندوں کو ریکگنائز کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کی وین بلر ہو رہی ہے, آپ کا ہیڈ ایک کانسٹنٹ ہے اور وہ آپ کا بڑھتا جا رہا ہے, اس کے ساتھ سویٹنگ وومٹنگ وغیرہ بھی آ رہی ہے آپ کو, یا آپ کے چیسٹ کے اندر ٹائٹنس فیل ہو رہی ہے, شارٹنس آف بریتھ فیل ہو رہی ہے, آپ کو پیلپٹیشن فیل ہو رہی ہیں, یا پھر اگر یہ ہارٹ کی سمٹمز کی طرف جا سکتی ہے اس کی بات بلڈ پریشر کی وجہ سے. پہلے جو سمٹمز تھے وہ برین سے متعلق, اسٹروک سے متعلق تھے. پھر اگر اس کا کڈنی میں اگر اس کو لگ رہا ہے کہ میرا یورین آؤٹ پٹ اس طرح نہیں رہا پہلے کی طرح, کم ہو گیا اچانک اور انٹیک اس کی صحیح ہے, تو اس کو بھی سمجھنا چاہیے کہ میری کڈنی بھی جو ہے نا بلڈ پریشر کی وجہ سے متاثر ہو رہے ہیں. اگر یا اس کی ٹانگیں اتنی ٹھنڈی ہو رہی ہیں کہ اس کے لیے چلنا مشکل ہو رہا ہے اور چلنے سے اس کو پرابلم سٹارٹ ہو رہی ہے, تو یہ سارے الارمنگ سمٹمز ہیں. ان کی وجہ سے اگر یہ کوئی بھی چیز نوٹس کرتا ہے پیشنٹ تو اس کو امیڈیٹ میڈیکل فیسلٹی میں جا کے اپنا بلڈ پریشر ضرور چیک کرنا چاہیے, شاید وہ نقصان سے بچ جائے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے ان سمٹمز کو ان نوٹس نہیں چھوڑنا ہوتا. آج جیسے ہم ڈائبٹیز سے متعلق یہ بات کرتے ہیں کہ اچھا آپ کی 3 months کی شوگر بھی آ جاتی ہے, ایوریج آ جاتی ہے, یا فاسٹنگ میں بھی تھوڑا سا بہتر اس میں معلوم ہو جاتا ہے کہ آپ کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں. کیا ہائپر ٹینشن میں بھی ایسا ہوتا ہے, کوئی ایسا ٹیسٹ ہوتا ہے جس سے آپ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ اچھا کہ ویئر آر یو اسٹینڈنگ ایٹ دس پوائنٹ؟ لیکن جیسے ہم نے بات کی کہ ٹارگٹ آرگن ڈیمیج کی بات کی, تو وہی ہم دیکھیں گے کہ کسی اگر بلڈ پریشر اس کا زیادہ آ رہا ہے اور ایک خاص رینج سے زیادہ یعنی سٹیج 3 سے اوپر اس کا پرسسٹنٹلی بلڈ پریشر آ رہا ہے, تو پھر ہم اس کے دیکھیں گے کہ اس کے ٹارگٹ آرگن کو کہیں ڈیمیج تو نہیں ہوئے.
in response to this factor کہ یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ اسکریننگ, یہ تو دیکھیں اس کے لیے ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ اسے پتہ چلے. کمپلیکیشن ہے تو اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ پہلے سے بلڈ پریشر 2 سے 3 سال سے آپ ان کنٹرول بلڈ پریشر کی رینج میں رہ رہے ہوں تو کمپلیکیشن ڈیولپ ہو جائے گی. ویسے تو اسکریننگ ہی ہے, اور وہ پراپر کسی سیٹ اپ میں پراپر بی پی اپریٹس سے پراپر طریقے سے اگر بلڈ پریشر لیا جائے, اور میں نے کہا کہ اس کی ریڈنگز کو 2 to 3 ٹائمز لیا جائے, مختلف ٹائمز میں کم از کم ہفتے 2 ہفتے کے گیپ کے ساتھ وہ 3 ریڈنگز اگر آپ کی زیادہ آ رہی ہیں تو پھر ہم اس کو لیبل کریں گے کہ وہ بلڈ پریشر کا مریض ہے. اور اب ویسے بھی جو آئیڈیل بلڈ پریشر میں نے کہا نا, اس کے لیے تو کول کام انوائرمنٹ اور پراپر سویا ہو تو زیادہ بہتر پروٹوکول, ہاں سوئے ہوئے کریں گے تو سب سے اچھا ہوگا. جو کہ گھر والوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو جو شخص یہ کہتا ہے کہ میرا بی پی بار بار ہائی رہتا ہے, تو وہ سویا ہوا ہے تو جا کے نا اس کا بلڈ پریشر آپ وہ سوئے سے اٹھے گا, آپ کو دوست سنائے گا کہ مجھے سوئے سے اٹھا ہے, بی پی ہائی ہو جائے گا, جو نارمل رینج ہے وہ بھی اس سے اوپر چلا جائے گا. ڈاکٹر صاحب کتنے % چانسز ہوتے ہیں اگر آپ کی فیملی میں بلڈ پریشر رن ہو رہا ہے تو بچوں کو بھی آگے ہوگا؟ کیونکہ یہی چیز ہوتی ہے کہ جو میرے ابا کو بی پی کا مسئلہ ہے, میری امی کو بی پی کا مسئلہ ہے, تو پھر آگے چل کے بچوں کو سرٹن ایج میں ہو سکتا ہے. جس طرح بہت ساری مختلف بیماریاں ہیں, ہارٹ کی بیماریاں ہیں, ڈائبٹیز ہے, اسی طرح اس کی بھی جینیٹک پری ڈسپوزیشن ہے. اس کی بھی ان لوگوں میں چانسز زیادہ ہوتے ہیں. اگر پیرنٹ ہوڈ سے میٹرنل ہوڈ سے اگر دونوں طرف سے اس کی جینیٹکس بنتی ہے, اگر دونوں طرف سے آ رہا ہے تو پھر تو اس کا رسک ملٹیپلائی ہو جاتا ہے. بٹ اگر ایک پیرنٹ ہوڈ سے آ رہا ہے تو پھر اس کا 50% تک ہوگا رسک. جینیٹک پری ڈسپوزیشن اس کو بلڈ پریشر کی طرف لے کے جاتی ہے, اس میں اس کو یہ بھی ایک ریزن ہوتی ہے. اور کیا کوئی ایج ہوتی ہے کہ جس طرح ہم کہتے ہیں نا 40 میں تو ہم نے اپنے آپ کو ایک بوڑھا قرار دے دینا ہوتا ہے کہ بھئی ہماری تو زندگی ختم ہو گئی ہے, بس 40 سال ہے جس کے بعد سب ختم ہو جاتا ہے, جو ہماری ایک مینٹالٹی ہے. ہماری مینٹالٹی ہے یہ, جو میں چاہتی ہوں کہ چینج جو آپ کو ہٹ ہو گیا, لیکن چلو اوکے. لیکن 40 اب نہ بھی کیسے ذرا مناسب ہوتا ہے ویسے. جو پتا آپ 40 کے ہونے والے اس سال, لیکن چلے اس سال نہیں ویسے, چلے پلیز کنٹینیو. اچھا ڈاکٹر صاحب, کیا کوئی سرٹن ایج ہوتی ہے کہ اس ایج میں احتیاط ڈبل کر لینی چاہیے, کیونکہ یہ ایج ہے جس میں آپ کو کمپلیکیشن ہو سکتی ہے؟ جی, سب سے بڑی بات ہے کہ جو WHO کا کرائٹیریا ہے نا ایلڈرلی کا, وہ 65 ایئر کٹ آف انہوں نے اس کو ڈیفائن کیا کہ وہاں سے ایلڈرلی سٹارٹ ہوتا ہے. ہمارے ہاں تو لوگ تھینک یو ویری مچ, ورنہ پتہ نہیں کس طرف کو معاملہ لے کے جانے لگی تھی, مجھے بڑھاپے کی طرف لے جا رہی تھی. پلیز جہاں پہ جینیٹک پری ڈسپوزیشن ہوگی وہاں پہ ارلی بلڈ پریشر آنے کے چانسز ہوتے ہیں. تو وہ یعنی اسکریننگ تو ہم کہتے ہیں کہ کسی ایج میں بھی 30 سے پہلے بھی سٹارٹ کرنی چاہیے اگر آپ کا رسک پروفائل زیادہ ہے. 35 to 40 ایئرز میں تو مینڈیٹری ہے کہ آپ اس کو آپ لازمی 6 months میں ایک دفعہ اپنی پراپر ایویلویشن کرائیں. 30 میں بھی کرا لیں. اور ہمارا مسئلہ یہ ہو گیا یہاں پہ کہ ہم جب تک مسئلہ نہیں خراب نہ ہو جائے نا بہت زیادہ, ایک تو مسئلہ ہونا ہے واقعی, ایک مسئلہ خراب ہونا ہوتا ہے. جب تک مسئلہ خراب نہ ہو جائے نا, ہم نے اسکریننگ کا کانسیپٹ پاکستان میں بالکل بھی نہیں ہے. اور اس میں تھوڑا سا یہ بھی کہوں گی کہ آپ اسکریننگ کے لیے جب کوئی جاتا بھی ہے ڈاکٹر کے پاس نا, تو ہمارے ہاں جو ایک رویہ ہوتا ہے وہ ڈاکٹرز کی طرف سے بھی بڑا ان ویلکمنگ ہوتا ہے بعضوں کا, جس کی وجہ سے مریض نہیں بھی جا رہا ہوتا کہ مسئلہ کیا ہے آپ کے ساتھ یا کوئی بھی. تو کوئی اگر یہ کہنا نا ہم سے اسکریننگ کے لیے آئے ہیں, تو اس میں بھی تھوڑا سا مجھے لگتا ہے ہمیں اپنے رویوں پہ بھی کام کرنا چاہیے ہر لحاظ سے. دس از ویری امپورٹنٹ کہ ویلکم کیا جائے اس شخص کو جو کہ اپنی اسکریننگ کے لیے آ رہا ہے. وہ 6 مہینے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بتایا, یا سال میں ایک دفعہ, یا جو جس طرح سے بھی رسک فیکٹر زیادہ ہے تو وہ بھی اس حساب سے آپ نے اپنی اسکریننگ جس طریقے سے کروانی ہے بہت امپورٹنٹ ہے. بہت امپورٹنٹ موضوع جس پہ آج ہم گفتگو کر رہے تھے. آپ لوگ بھی اسکریننگ کو بیسیکلی اگنور مت کریں, اسکریننگ اپنی کروائیں, اور اگر کوئی بھی سمٹمس اگر آپ کو ایسے ڈیولپ ہو رہے ہیں تو اس میں یقیناً اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ ضرور کریں. وہ وہی بات ہے کہ مسئلہ خراب ہونے کے بعد ڈاکٹر کے پاس نہ جاؤ, کہ زندگی بڑی قیمتی ہے, اس کو بہت اچھے طریقے سے گزاریں. بیماریوں میں گزارنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین ہم بڑھیں گے ایک کی جانب, اسٹے ود اس. صبح 8 بجے سے 9 بجے تک کی نشریات کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے CSE پبلک اویئرنیس میسج سینسوڈائن. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس.
ریل اسٹیٹ انویسٹمنٹ میں میرے 3 اصول ہیں: نظر، خبر اور صبر، جو بنیاد بنتے رہے ہیں ہمارے ہر پروجیکٹ کی سائٹ سلیکشن کو۔ گرین پامز لاہور، لاہور کا نیا مرکز۔ New and improved Sensodyne Rapid Action 60 seconds میں sensitivity سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں New and improved Sensodyne Rapid Action 60 seconds میں sensitivity. بارگاہ حق میں تاریخی فتح پر آج ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے۔ آج دن کے آغاز پر وفاقی دارالحکومت میں 31 جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی دی گئی، جبکہ تمام چھوٹے بڑے شہروں میں آج خصوصی تقریبات منعقد کی جا رہی ہیں۔ دن کے آغاز پر آج مساجد میں قرآن خوانی اور خصوصی دعاؤں کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہے۔ آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ خصوصی تقریبات آج ان کا آغاز ہو چکا ہے اور دن کے آغاز پر مساجد میں قرآن خوانی اور خصوصی دعائیں کی جا رہی ہیں۔ ملک کی ترقی، سلامتی اور خوشحالی کے لیے آج دعائیں کی جا رہی ہیں۔ آج یوم تشکر منایا جا رہا ہے۔ تمام جانباز، تمام لوگ ہمارے سپہ سالار سمیت جن لوگوں نے اس بنیان مرصوص کی ابتدا کی اور اسے انتہا تک پہنچایا، یا اللہ تمام ملکی افواج کو کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرما۔ میرے مولا ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ میرے مولا ہم سب لوگ اپنے دشمن کے مقابلے میں بنیان مرصوص کے ساتھ کھڑے گئے، اپنی افواج و اداروں کے ساتھ کھڑے گئے، اپنی قوم و ملک و ملت کے ساتھ کھڑے گئے، اپنے سپہ سالار کے ساتھ کھڑے گئے۔ یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ اللہ ساڑے پیارے ملک پاکستان کی خیر فرما۔ اللہ اے ملک کے اسیاں، اللہ ان دے ذرے ذرے دی حفاظت فرما۔ اللہ ان دے چپے چپے دی حفاظت فرما۔ اللہ جڑے اندیاں سرحداں تے کھڑے ہو کے اللہ ملک پاکستان دی حفاظت کر دے پینے، اللہ ساڑے افواج دی حفاظت فرما۔ اللہ ساڑے فوجی جواناں دی قدم قدم تے حفاظت فرما۔ اللہ اوی تے ماواں دے لال نے بہناں دے ویر نے، اللہ انہاں دی قدم قدم تے حفاظت فرما۔ اللہ میں پھر دعا گو ہاں ساڑی افواج دی تو آپ حفاظت فرما۔ اللہ جی میں بدر دی اندر اپنے نبی دی مدد فرمائی سی، اللہ اسی طرح ساڑے اداریاں دی مدد فرما۔ اللہ جو انڈیا نپاک منصوبے لے کے بیٹھا ہے، اللہ پہلوں بھی آ کے ویکھیا، اللہ تمام شر ان دی طرف لٹا دے، اللہ ان دا حسد ان دی طرف لٹا دے، اللہ ان دے جتنے بھی منصوبے نے خاک دی اندر ملا، اللہ انڈیا دے منصوبے خاک دی اندر ملا، اللہ نیست و نبود فرما، اللہ نیست و نبود فرما۔ اللہ وہ اسلام نو مٹانا چاہندے نے تو دنیا ہستی تو انہاں دا نام مٹا۔ اللہ کتنے جوان جڑے پچھلے دنوں دی اندر جامع شہادت نوش فرما گے، بڑے بڑے خوبصورت ماواں دے لال، اللہ انہاں دی بخشش فرما، اللہ انہاں دی شہادت اپنی بارگاہ دی اندر قبول فرما۔ یہ حالیہ جو انڈیا کے ساتھ مزاحمت ہوئی اور پاکستان پر انہوں نے حملے کیے، اس میں کئی مسلمان شہید ہوئے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرے اللہ تبارک و تعالی ان شہداء کی درجات کو بلند فرمائے اور پاکستان کو استحکام نصیب فرمائے اور پاکستان کو استحکام نصیب فرمائے۔ الصلاة والسلام على سیدہ وآلہ وآلہ انا نسألک الہدى والتقى والعفاف دینا الا قضیتہ ولا حاجت مسلمین اللہم کسر ومزق نظام عافیہ۔ اور شہداء کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا مصداق بنائے کہ اللہم اغفر لہ ورحمہ وعافہ وعف عنہ واکرم۔ آپریشن بیان مرصوص میں مارکہ حق میں تاریخی فتح پر آج ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے۔ دن کے آغاز پر مساجد میں قرآن خوانی اور خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ پوری قوم رب ذوالجلال کے حضور سجدہ ریز ہے، جو کہ ملک کے استحکام، ترقی
اور وطن عزیز کی سلامتی کے لیے دعائیں کر رہی ہے۔ مارکہ حق میں تاریخی فتح پر آج ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے اور تمام عالم اسلام میں خوشی کی ایک لہر ہے، اور پوری قوم جو ہے وہ رب ذوالجلال کے حضور سجدہ ریز ہے، جو کہ ملک کے استحکام، اس کی ترقی اور سلامتی کے لیے دعائیں کر رہی ہے۔ مارکہ حق میں تاریخی فتح آج ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے۔ پاکستان کی بہادر اور پیشہ ورانہ مسلح افواج نے دشمن کو مؤثر اور بھرپور جواب دے کر عسکری تاریخ کا ایک سنہرا باب رقم کیا۔ 6 اور 7 مئی کی درمیانی شب بھارت نے جو بزدلی کا مظاہرہ کیا، اس پر دشمن کے عزائم کو ناکام بنا دیا گیا، اور دنیا نے یہ دیکھا کہ ہم نے کئی گنا بڑے دشمن کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کیا، اور یہ ہماری غیرت اور اصولوں کی فتح ہے، اور پوری قوم سیسا پلائی دیوار کی طرح مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ مارکہ حق میں تاریخی فتح پر آج ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے دن کے آغاز پر مساجد میں قرآن خوانی اور خصوصی دعاؤں کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ پوری قوم رب ذوالجلال کے حضور سجدہ ریز ہے، جو کہ ملک کی ترقی، استحکام اور سلامتی کے لیے دعائیں کر رہی ہے۔ آج دن کا آغاز وفاقی دارالحکومت میں 31 جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی سے ہوا، اور تمام چھوٹے بڑے شہروں میں آج خصوصی تقریبات اور ریلیوں کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہے، اور آج کی جو خصوصی تقریب ہے وہ مونیومنٹ اسلام آباد میں منعقد ہوگی، جس میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف مہمان خصوصی ہوں گے، جبکہ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیف بھی اس میں شریک ہوں گے۔ مارکہ حق میں تاریخی فتح پر آج ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے، اور دن کے آغاز پر مساجد میں قرآن خوانی اور خصوصی دعائیں کی جا رہی ہیں آرمی چیف کے لیے، اور ملکی بری بحری اور فضائی افواج کی سلامتی کے لیے اور ان کے غیر متزلزل عزم کے لیے دعائیں کی جا رہی ہیں۔ مارکہ حق میں جو تاریخی فتح اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو عطا کی ہے، آج اس کے حوالے سے ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے، اور تمام چھوٹے بڑے شہروں میں آج خصوصی تقریبات کا بھی اہتمام کیا جائے گا، ریلیوں کا بھی اہتمام کیا جائے گا، اور دن کا آغاز مساجد میں قرآن خوانی اور خصوصی دعاؤں سے کیا گیا، جس میں پوری قوم آج رب ذوالجلال کے حضور سجدہ ریز ہے، جو کہ ملک کے استحکام، ترقی اور سلامتی کے لیے دعائیں کر رہی ہے، اور خصوصی طور پر ملک آرمی چیف کے لیے اور دیگر جو ہماری افواج ہیں ان کے چیفز کے لیے خصوصی دعائیں کی جا رہی ہیں۔ اور مارکہ حق میں آج تاریخی فتح پر ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے۔ دن کے آغاز پر مساجد میں قرآن خوانی اور خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ پی ٹی وی تازہ ترین میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ درست ہر وقت بار وقت۔ آہستہ آہستہ آپ کو نئی نئی چیزیں پتہ چل رہی ہوتی ہیں۔ بات ہے، نالج اٹس ویری ویری امپورٹنٹ۔ تو آج بھی یہ دیکھیں ہمارے پاس ایک اس وقت ٹیبلز ہے، اٹس ویری بیوٹیفل ایکچولی، اور ونٹیج سے لوگ تھوڑا سا ویسے زوم کریں اگر آپ کر سکتے ہیں۔ ونٹیج سے لک بھی ہے اس کی، آپ اس دکھائیں، ساتھ ساتھ ہم بات بھی کر لیتے ہیں کہ کس طریقے سے اس میں رنگوں کا استعمال اور کیسے خوبصورت اس کو ڈیزائن کیا گیا ہے۔ تو ہم اسے کہہ سکتے ہیں جی کہ وڈ فرنیچر آرٹ، کیونکہ زیادہ تر یہ جو کام ہو رہا ہے یہ وڈ پہ ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں کتنی نفاست سے یہ دونوں کریکٹرز جو ہیں ان کو بنایا گیا ہے۔ یہ ایبسلیوٹلی۔ تو ان کی جو آرٹسٹ ہیں ان سے آپ کو ملاقات کراتے ہیں۔ صبا طیب ان کا نام ہے، ساتھ ہمارے موجود ہیں، تقریباً 1-1.5 سال سے پروفیشنلی اس کو لے کر چل رہی ہیں، ادروائز تو کئی سالوں سے ماشاءاللہ وہ کام کرے۔ پہلے انہوں نے پالش کیا اسکل کو، اس کے بعد انہوں نے پروفیشنلی اس کو آگے بڑھایا ہے۔ صبا کو کرتے ہیں ویلکم۔ السلام علیکم جی، گڈ مارننگ۔ وعلیکم السلام۔ سو گڈ ٹو ہیو یو۔ اچھا کچھ آپ کے آس پاس بھی رکھے ہوئے ہیں، تھوڑا سا بتائیں کہ ڈیکو پاش آرٹ، ہاں یہ کہاں سے اس کا آغاز ہوتا ہے؟ اس کا آغاز ایکچولی یہاں سے ہوتا ہے کہ ہم لوگ لائک بیسکلی تو یہ باہر سے ہی آیا کانسیپٹ، ویسٹ سے ہی کانسیپٹ آیا۔ سو پہلے یہ ہوتا تھا نا کہ فرنیچر کے اوپر جیسے ہینڈ پینٹ کی جاتی تھی چیزیں، ابھی بھی ہینڈ پینٹنگ ہوتی ہے لیکن اب اس کو مزید ایزی بنا دیا گیا ہے۔ سو وی یوز ڈیکو پاش پیپر آن دا فرنیچر۔ سو یہ جو ڈیکو پاش پیپر ہوتا ہے نا، اس میں یہ ہوتا ہے کہ اٹس ایکچولی آلریڈی پینٹڈ پیپر، اینڈ آپ اس کو اپنے فرنیچر پہ لگاتے ہو، اینڈ دین یو ایکچولی یو نو color around it, you take choppings, yes, you take the colors and you merge around it and you create more designs or you do more hand painting on it. So this is called decoupage art. So اس کے اندر ڈفرینٹ قسم کے پیپرز ہم یوز کرتے ہیں جو کہ ایسے بلینڈ ہو جاتے ہیں جو کہ اترتے نہیں ہیں آن
फ्रॉम द अच्छा, एक फर्नीचर। उतरते नहीं है, दूसरा पता भी नहीं चलता। बिल्कुल पता भी नहीं तो चलता। ये तो घर बैठे कोई भी प्रैक्टिस के साथ अगर इसको सीखना चाहे वो इजीली करके अपने जो कहते हैं ना पुराना फर्नीचर हो गया है, अब इस फर्नीचर का हम क्या करें, और फिर जाहिर है प्रोफेशनली किसी को देते हुए कहते हैं अच्छा जी वो पैसे बहुत ज्यादा लेंगी आर्टिस्ट, तो ये घर में भी आप सीख सकते हैं ट्यूटोरियल्स देके या थोड़ी ट्रेनिंग लेके, तो आप तो इतना सारा फर्नीचर हम इतना अच्छा कर सकते हैं। बिल्कुल, एक्चुअली होता यही है कि क्योंकि बाहर के मुल्कों में आपको पता है ना कितना एक्सपेंसिव है सब कुछ रीवैम्प करना और सब कुछ नई चीजें लेना, सो उन्होंने ये रीवैम्पिंग निकाली थी। सो हम लोग अब क्या कर रहे हैं, जो हम लोग लेकर आए कि हम अपनी पुरानी चीजों को रीवैम्प करते हैं। वो वाली चीजें, वो वाले हमारे बेड्स या ऐसा फर्नीचर जो कि बहुत अच्छी लकड़ी का बना होता है और हमारे जो पेरेंट्स होते हैं या हमारी सास ससुर जो होते हैं वो नहीं चाह रहे होते कि हम हमारी अपनी इमोशनल अटैचमेंट होती है बहुत, बिल्कुल। सो आप ये कर सकते हैं कि आप उसको रीवैम्प कर सकते हैं, रीन्यू कर सकते हैं। सो यू जस्ट टेक ऑफ ऑल द प्रीवियस वार्निश और एनी पॉलिश ऑन इट, and then you can recolor on it or repolish on it, and then you can apply this decoupage paper and paint किसी भी तरह से जाहिर है आप उसको कर सकते हैं, बट ऑब्वियसली आपने तो जितनी नफासत से इसको किया हुआ है, नफासत से आपने जो काम किया हुआ है, तो वो शायद वो घर के अंदर ना हो सके, लेकिन बड़ा खूबसूरत सा काम है। आपके साथ भी एक फ्रेम है, दैट्स वॉल हैंगिंग। ओके, वॉल हैंगिंग, तो थोड़ा सा इसके भी इलैबोरेट कीजिएगा कि इस पे क्या काम। एक्चुअली इसके ऊपर भी हमने थोड़ा बहुत डीकोपाज किया है, थोड़े से मोल्ड्स लगाए हैं इसके ऊपर, एंड ये जो फ्रेम है इटसेल्फ ये वुड का बना हुआ है। सो इसके ऊपर थोड़ी गोल्ड लीफिंग की हुई है, एंड देन इसके ऊपर डीकोपाज पेपर, एंड देन वही सारी गोल्ड लीफिंग एंड ऑल एंड पेंट। गोल्ड लीफिंग का बड़ा ट्रेंड चला हुआ है आजकल, आपने फर्नीचर्स पे काम करते हुए हमने देखा भी है कि वो गोल्ड पेपर या इवन सिल्वर पेपर भी दोनों को पेस्ट करके फिर ब्रश करके उसको बड़ा विंटेज से लुक दे देते हैं। जी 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 बिल्कुल। अच्छा, अगर हम ये देख सकते हैं जाके भी, अगर हम जी जी बिल्कुल ट्राई करें, अगर आप, आई डोंट नो इफ यू कैन गेट अप और नॉट, क्योंकि आपके माइक का मुझे अंदाजा। ओके प्लीज आए ना फिर, तो अगर आप इस तरफ आ जाएं और इसको जरा एक्सप्लेन करें ना कि इसमें पेपर कहाँ, राइस पेपर आप कह रही थी? Yes, rice okay, please if you can explain that. Okay, so this is a piece of MDF wood. Okay. अच्छा, इसमें भी हमने देखना होता है कि हम कौन सी MDF wood ले रही हैं, कितनी पतली है, कितनी चौड़ी है, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंगली फिर हमने जैसे कि एक जिसको कहते हैं सिंपल अल्फाज में फट्टा सा ले लिया, ठीक है, और उसके बाद फिर हमने इसको डिजाइन ऐसे किया कि पहले इसको प्राइम किया हमने, उसके बाद फिर प्राइमर लगा के उसके बाद हमने राइस पेपर लगाया। दिस इज राइस पेपर, एंड देन आई हैव ब्लेंडेड इट कि हम उसके जो राइस पेपर के अंदर कलर्स है ना उसकी साइड के ऐसे ब्लेंड कर लिए जाएं कि पता ना चले कि वो दैट इज वाकई वो, अच्छा नेकेड आई से पता नहीं चल रहा होता कि वो पेपर कहीं पेस्ट भी हो, मतलब इतना अच्छे से ब्लेंड किया होता है, प्लस वो बहुत पतला पेपर होता है। ओके, अच्छा, ये राइस पेपर इजीली अवेलेबल होता है? नो, now that's the tricky part. ये कहाँ से मिलता है? एक्चुअली जो डीकोपाज पेपर है ना वो दो तीन किस्म के होते हैं। एक हम डीकोपाज नैपकिन्स यूज करते हैं और दूसरा ये है कि राइस पेपर्स यूज करते हैं। राइस पेपर 5000 साल पुराना पेपर है, चाइना और जापान में मिला करता था, उसी के ऊपर कैलीग्राफी हुआ करती थी, ठीक है। वो एक्चुअली आपके जो रंगों को ऐसे एब्जॉर्ब करता है और कि वो चाइना 5000 साल से यूज कर रहा था। सो ये डीकोपाज जब आया फॉर्म में आया तो उसमें जो है ना ये कुछ पेपर्स निकाले गए जो कि फर्नीचर के ऊपर बहुत अच्छे से स्टिक हो जाए, जिनका कलर इतना अच्छा एब्जॉर्ब हो जाए, इतना अच्छा आए कि पता ना चले। सो एक्चुअली ये फिर सारा रॉ मटेरियल जो है ना हमें चाइना से, हम बेसिकली ये मलबरी जो हमारा शहतूत का दरख्त होता है ना उसके बार्क्स का बना हुआ होता है, ये इसको पूरा प्रोसेस होता है। तो चाइना में तो ये बहुत फैक्ट्री, अच्छा, वहाँ की प्रोसेसिंग के अक्सर वीडियोस आ भी रहे होते हैं। अच्छा, हम ये भी साथ देखते हैं। सवाल मुझे ये बताएं कि इसकी लाइफ कितनी होती है? इसकी लाइफ है जब तक आप, अगर मुझे प्लीज आप गाइड कीजिएगा, यहाँ से सही नजर आ रहा है, मैंने इसको सही रखा है, उल्टा तो नहीं कर दिया? जी बिल्कुल सही, ठीक है। अच्छा, ये सही वैसे विंटेज लुक। हाँ, सो दिस इज पेपर, कहाँ तक? नहीं, दिस इज पेपर, दिस इज पेपर, दिस इज गोल्डन राइस पेपर। पता ही नहीं चलता ना क्या करें। इतना अच्छा उसको मर्ज किया हुआ है। ऑलराइट, सो ये दो पेपर्स आपने पेस्ट किए पहले, उसके बाद आपने इसको बिल्कुल साथ ब्लेंड एंड मर्ज कर दिया। कितना वक्त लगा इसको प्रिपेयर करने में? मुझे आप तो प्रो है, आई नो, बट नो, आई एम नॉट सेइंग दैट, लेकिन ये कि क्योंकि हम लोगों का हाथ बैठा हुआ होता है तो हमें 2 से 3 घंटे लगते हैं, लेकिन इसको वाटर प्रूफ बनाने के लिए जो है ना आपको 24 आवर्स चाहिए होते हैं, क्योंकि ये जितना भी आप काम देख रहे हैं दिस इज 24 आवर आप का इसके ऊपर यानी कि प्रोसेस हुआ हुआ है कि आप इसको वाटर प्रूफ बनाने के लिए। अभी वाटर प्रूफ है? ये बिल्कुल वाटर प्रूफ है। अभी आप कह रहे हैं ना इसकी लाइफ कितनी है, जब तक आप इसके ऊपर पेंट रिमूवर डाल के इसको उतार नहीं ना देते, इसकी लाइफ वैसे ही। ओके, प्लीज आप बैठे साथ साथ, ये बड़ा अच्छा बताया
आपने. अच्छा, क्योंकि जरा ड्यूरेबिलिटी वाला जो पॉइंट है ना, बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि लोग अक्सर ये कह रहे होते हैं अगर पेपर इन्वॉल्व है तो फिर क्या होगा, और बहुत सारे कंसर्न्स हो रहे होते हैं. अच्छा, ये आर्ट महंगा है? अगर आर्ट पीस कोई लेना चाहे, क्या ये एक्सपेंसिव होता है? पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से पूछ रही हूँ. एंड देन अगर आप, क्योंकि हम बाहर जब जाते हैं तो हमें तो लगता है कि ओहो पता नहीं क्या चीज़ है, क्योंकि बाहर फलाने मुल्क में ये चीज़ है तो हमें लेकर आनी है, और यहाँ पर हमारे लोकल लेवल पे कितना अच्छा काम हो रहा होता है, ये काम है और आर्टिस्ट हम बुला रहे होते हैं. सो क्या ये वाकई एक्सपेंसिव होता है? देखिए, इसका सवाल जो है ना, एक और सवाल में है कि क्या हैंड पेंटेड चीज़ें ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं एज़ कम्पेयर टू जो कमर्शियली हम आर्ट यूज़ कर रहे होते हैं. कमर्शियल आर्ट में ऐसा होता है ना कि जैसे कि एक फर्नीचर शॉप है, उस पर जितनी भी चीज़ें बनी हैं वो बेसिकली फैक्ट्री में बन रही होती हैं, ठीक है, तो उसकी कॉस्ट भी कम आती है. दिस इज़ हैंड पेंटेड स्टफ, इसमें बहुत मेहनत लगी होती है, तो आप इसमें अपना लेवरेज रख सकते हैं कि आप इसमें क्या प्राइसिंग रखोगे एज एन आर्टिस्ट, ठीक है. बाहर के मुल्कों में ऑब्वियसली ये महंगा आर्ट है. मैं पाकिस्तान का भी यही कहूँगी, एज कम्पेयर टू आपका नॉर्मल जो आपकी चीज़ें अवेलेबल होती हैं उससे ये आर्ट थोड़ा सा एक्सपेंसिव है. लेकिन जो लोग इसको सीखते हैं, जो लोग इसको लाइक काम में लाते हैं, उसमें ये है कि आपको फिर घर पे वो सस्ती पड़ सकती चीज़. फॉर एग्जाम्पल, आप अपनी कोई पुरानी टेबल रीवैम्प करना चाहते हो तो यू जस्ट नीड द मटीरियल्स एंड देन यू कैन रीवैम्प इट. यू नीड द स्किल्स एंड यू कैन रीवैम्प इट, और फिर वो आपको घर में सस्ता पड़ सकता है. और टेबल देखें, इस वक्त हम दिखा भी रहे हैं कि किस तरह से मजीद और डिजाइन है जिनको आप जो है वो रीवैम्प कर सकते हैं. जी, और ये इसको हम ये भी कह सकते हैं ना, जब हम महंगी की बात करें, कॉस्टली है ना, क्योंकि उसका मटेरियल भी तो कॉस्टली है, तो इट्स नॉट दैट एक्सपेंसिव, इट्स एक्चुअली कॉस्टली कि उसकी कॉस्ट आई हुई है. एग्जैक्टली, एक्सपेंसिव वो चीज होती है जो कि बेसिकली उसकी वर्थ नहीं होती, बट दैट इज एक्सपेंसिव. दिस इज कॉस्टली. ये कॉस्टली है. ये बड़ा अच्छा आपने एग्जाम इसको एलैबोरेट भी कर दिया. सदा पे ट्रेज भी ज्यादा आपने बनाई हुई है ना. जी, दीज आर टेबल राइजर्स. टेबल, यस. तो उसमें तो हमें ज्यादा डर लगता है ना कि अच्छा जरा खराब ना हो जाए, बिकॉज वो ज्यादा यूज होते हैं. बिकॉज अगर तो ये टेबल है या ऐसी कोई कॉफी टेबल और समथिंग लाइक दैट, तो वो पता है अच्छा वो साइड पे रखी हुई है, आपने थोड़ा उसे एहतियात से रखा होता है. लेकिन ऐसी किसी चीज पर ये करना जो कि आप इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो जरा ज्यादा मुश्किल हो जाता है. भी रही है, ज़ाहिर है ट्रे है, सर्विंग ट्रे है, तो वो धुल भी रही है. बिल्कुल धुल भी रही है, तो इसीलिए हम इसको वाटर प्रूफ बनाते हैं ना, कि आप इसको इसके ऊपर आप अगर आप इसे टेबल पे रखो, इस पर आप बेयर खाना रख सकते हो, ठीक है. लाइक फॉर एग्जाम्पल, आप एज ए प्लेटर इसको यूज कर सकते हो. यस, यू कैन पुट द पेस्ट्रीज ऑन इट एंड यू कैन पुट द सैलेड ऑन इट. जैसे हम रेस्टोरेंट में जाते हैं और हमें वो जो प्लेटर्स आते हैं, वो जिस टेबल राइजर पे आते हैं, बेसिकली वैसा ही यूज कर सकते हैं. और वो जो स्पॉन्ज है धोने वाला, उससे कोई बिल्कुल आप यूज कर सकते हो. चीज अगर आप उस पे मारेंगे तो वो है कि वो आप वो स्टील वाली वो ना मारें. सिंपल लगता है, जैसे इतना मुंह धोते हैं वैसे धो लें. बिल्कुल, एग्जैक्टली. दिस इज सच अ गुड एग्जांपल. ना करें, कुछ लोग बड़ा रगड़ रगड़ के मुंह धो रहे होते हैं, मसला हो जाएगा. गलत करते हैं. इतना भी नहीं रगड़ना, बड़ा मसला हो जाएगा. अच्छा, वो बड़ा ट्रैक करिए जिनके बैक साइड पे है, शुएब अगर आप दिखा सके वो बहुत अच्छा हो जाएगा. बिकॉज और ये भी इट्स अ वॉल हैंगिंग. हाँ, यस, दिस इज अ वॉल हैंगिंग. ये मैंने विक्टोरियन स्टाइल की वॉल हैंगिंग बनाई थी. बस जो हम लोगों के दिमाग में आता है वो हम बनाते रहते हैं. ये दिखाते हैं जी, कहाँ से इसको दिखाएंगे आप. ये ऑलराइट, ये देखें. ओके, ऐसे ऐसे. अच्छा, इस पे कुछ लिखा हुआ है, मैं थोड़ी इस पे क्यूरियस हूं. दिस इज एक्चुअली ये राइस पेपर ना, जिसके ऊपर हमने राइटिंग की हुई है, एंड देन वी हैव यूज्ड अ मोल्ड. लिखा क्या है, मैं पढ़ नहीं पाऊंगा. हाँ, ये आप पढ़ नहीं पाएंगे. मुझे नहीं पढ़ा जा रहा. थ्रू द हाउस. यस, नॉट I don't know. ना पढ़े. अगर मैं खुद कह दिया ना कि पढ़ा नहीं जाएगा. पर्सनल कोई लेटर भी तो हो सकता है. मैं कह रही हूँ कि ना ही पढ़े, बट वो लेटर टाइप ही लग रहा है. लेकिन अच्छा, ये तो बड़ा अच्छा आइडिया दे दिया आपने. कोई किसी को अगर यादगार के तौर पे कोई खत लिख कर देना चाहता है, बजाय इसके कि वो खत ही लिखे, वो ऐसा कुछ लिख कर दे कि आप सबसे हैंग भी कर देंगे, किसी को पढ़ा भी नहीं जाएगा. ऐसे कि ना, वरना स्याही जो है वो भी फैल सकती है और पेपर खराब हो जाता है अक्सर. सो मेनी आइडियाज जी, हम इस सेगमेंट में कह सकते हैं आप तक हम पहुंचा रहे हैं. सो थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. बहुत अच्छा काम माशाल्लाह आप कर रही हैं, और इसी तरह से आप इसको आगे लेकर चलें, सिखाया भी करें लोगों को. ये भी अच्छा होता है. एक्चुअली मेरा यूट्यूब पे चैनल है जिसपे मैं जो है ना लाइक सबको गाइड करती हूँ कैसे काम करना है. बाकी किसी की क्वेरीज होती है वो मुझे डीएम कर लेता है, तो आप उसे रिस्पॉन्ड करते हैं. हाँ, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं प्रॉपर्ली क्लासेस. हाँ, लेकिन ये कि यूट्यूब के थ्रू आप जब एक आर्ट पीस को तख्लीक कर रहे हैं, पूरी उसके प्रोसेस दिखा रहे हैं, तो बहुत से लोगों को आइडियाज आ जाते हैं. और जो अगर वाकई कोई क्रिएटिव होता है, शार्प माइंड होता है और इंक्लाइंड एप्टीट्यूड उसका अच्छा होता है टुवर्ड्स आर्ट, तो वो सीख भी जाता है. हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे. रहिए हमारे साथ. ये है राइजिंग पाकिस्तान.
न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। ग्रीन पाम्स लाहौर, an eco-friendly lifestyle, a secure investment, और वो भी फ्री लाइफ इंश्योरेंस के साथ। ग्रीन पाम्स लाहौर, लाहौर का नया मरकज। सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है। यूज द राइट प्रोडक्ट, न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है। यूज द राइट प्रोडक्ट, न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। गेट योर रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। गेट योर रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। आज तो बड़े खुश हो, बड़े अच्छे कपड़े पहने हुए हैं यार। ये जो सूट मैंने जिससे सिलाया ना, वो लेडीज दर्जी था। जो परफॉर्मेंस उस्ताद करा सकता है वो आपको कंप्यूटर नहीं करा सकता। आप हीरो क्यों नहीं आए? मैं हीरो तो थोड़ा जा घट सोना, तो कॉमेडियन तो थोड़ा ज्यादा सोना। जब आप किसी किरदार में जाएं तो फिर आप अपनी नफी कर दें और फिर उस किरदार में रहें। मेरे पाँव में बहुत दर्द हो रहा है। पाँव में दर्द हो रहा है तो किसी डॉक्टर को क्यों नहीं चेक करवाया? जिन्हें मुंह ने उन्नियां नसीता वखो वख लै, 6वीं फेल कहंदा मेरी मन सैंस रख लै। ये तो नई जगह है, बैठे हैं हम जहां। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। गेट योर रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है। यूज द राइट प्रोडक्ट, न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है। यूज द राइट प्रोडक्ट, न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब जरा बात करते हैं कि किस तरह से एआई को
या टेक्नोलॉजी को हम अपने बिजनेस में इंकॉर्पोरेट कर सकते हैं ताकि हमारा बिजनेस जो है वो परवान चढ़ सके. कोई बिजनेस शुरू कर रहा है, कोई बिजनेस शुरू करने वाला है या ऑलरेडी कर चुका है, वो किस तरह से डिजिटल मार्केटिंग के थ्रू अपने बिजनेस को आगे ले जा सकता है, इसी हवाले से बात करेंगे. हमारे साथ मौजूद हैं जी जुल्रनैन खालिद. जुल्रनैन खालिद ने मैं ज्वाइन किया. अस्सलाम वालेकुम. जब का नाम जरा मुश्किल है, मतलब बताएं. मैंने कहा इससे पहले मैं गलत नाम बोल रहा हूँ, मैं शुएब की तरफ थ्रो कर दूं. शुएब, ये नाम क्या है? I was not prepared, but anyways, good morning जी, कैसे आप? थैंक यू वेरी मच जी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी. मेरा नाम है जुन्नुरैन खालिद और जुन्नुरैन विद अ डबल एन. सो और अच्छा है कि आप लोगों ने नाम मतलब शुरू बताया किया ना इसका. तो नाम का मतलब है जी दो नूरों वाला. इट्स एन अरबिक नेम. ओके. और इस नाम की वजह से मेरी कॉन्वर्सेशन शुरू होती है. I was about to ask, ये तो पहला सवाल होता होगा. तो वो तमाम लोग जो अक्सर ये सवाल रखते हैं ना फेसबुक पे, जी हमारा बेटा हुआ, हम क्या नाम रखे. देखिए हमने एक सजेशन आपके यूनिक सामने सा रख नाम दिया. बताएं जो कि नाम दुनिया में किसी का ना हो, तो वो यही नाम है. दुनिया में तो खैर होगा, आपके इर्द गिर्द. जुल्नुरैन साहब, डिजिटल मार्केटिंग आज के बिजनेस की कितनी बड़ी डिमांड है? मैं कहूँगा कि ये कोर के अंदर है. लाइक इसके बगैर अब कोई बिजनेस जो है वो कामयाब नहीं हो सकता. सो पहले हम देखते थे कि जो भी स्किल्स हैं, ये जो भी बिजनेसेस हैं, वो अलग-अलग काम करते हैं. लाइक फॉर एग्जांपल मेडिकल फील्ड हो गई, या कोई करियाना स्टोर है, या कोई सुपर स्टोर है, या कोई भी और बिजनेस है, वो अपना अपना काम कर रहे होते थे. लाइक जैसे ही इंटरनेट ने ज़रा सी अपनी उड़ान भरी और 5G और ये सारी टेक्नोलॉजीज़ आई हैं, अब ये सारा ई कॉमर्स के ऊपर शिफ्ट हो रहा है, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ट हो रहा है. अब ये ऑफलाइन काम नहीं कर सकते. उनका वजूद जो है वो ऑनलाइन के बगैर अब आधा रह गया. सो इसका मतलब ये है कि डिजिटल मार्केटिंग एक ऐसा कंपोनेंट है आपके कोर बिजनेस के साथ जिसके बगैर आपका बिजनेस आगे नहीं कर सकते. अब वो लोग जो कि करना तो चाहते हैं बिजनेस, लेकिन उनके पास स्किल नहीं है डिजिटल मार्केटिंग वाली, सो वो क्या करें? क्या वो खुद सीख सकते हैं, कर सकते हैं, या कि उन्हें एक सर्विसेज लेनी ही पड़ेंगी? और लेनी पड़ेंगी तो क्या ये एक इसमें इन्वेस्टमेंट है ज़ाहिर है फिर? दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन. बेसिकली जो भी करना चाहे वो कर सकता है. सीखना कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है. राइट. इंसान अगर मैं कहता हूँ कि अगर जहाज़ उड़ा सकता है, रॉकेट उड़ा सकता है, तो ये भी सीख सकता है और ये भी अपने बिजनेस जहाज गिरा सकता है, गिरा भी सकता है. सीख सकते हैं आप. तो ये भी किया जा सकता है. उसमें सीखने में कोई किसी की पाबंदी है. और ये मिसकंसेप्शन है कि आपको कोई बहुत ज़्यादा पैसे दे के कोर्सेज करने पड़ेंगे और सीखना पड़ेगा. इट्स जस्ट लाइक आर्ट, जिसमें अगर आपके पास हुनर है और सोच है तो आप शुरू हो जाएं, तो आप करते करते आप सीख जाएंगे. सो उसके लिए स्पेसिफिकली कोई चीज़, कोई डिग्री कोई इदारा उसकी जरूरत नहीं है. आप आराम से सीख सकते हैं. एग्जैक्टली. सो विद योर कोर स्किल्स, इफ यू एड अप दिस डिजिटल मार्केटिंग स्किल, एक बड़ा लीथल कॉम्बिनेशन है. ओके. और ये इस वक्त की रिक्वायरमेंट की है. कितना फर्क पड़ता है? फॉर एग्जांपल अब हम कंपैरिजन करते हैं. ए जो कि बिजनेस कर रहा है, स्टार्ट किया व्हाट्सएवर, जिस भी लेवल पे से स्टार्ट किया विदाउट डिजिटल मार्केटिंग, एंड बी विद द सेम लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट उसने बिजनेस स्टार्ट किया बट विद डिजिटल मार्केटिंग. कितना फर्क है इनकी प्रोडक्टिविटी में? अच्छा, मैं इसको इस तरह लूँगा कि आपने बेतहाशा इन्वेस्टमेंट की अपने बिजनेस पे, जो कि हमारा कॉन्सेप्ट है कि कोई भी बिजनेस करने से पहले आपको ढेर सारे इन्वेस्टमेंट चाहिए, एंड राइटली सो. लेकिन जब आप डिजिटल मार्केटिंग से करते हैं ना, तो आपकी इन्वेस्टमेंट लेवल कैन बी अप टू जीरो. रियली? यस. सो आप जीरो इन्वेस्टमेंट से अपने डिजिटल मार्केटिंग स्किल्स के थ्रू चीज़ें बेचना शुरू कर सकते हैं. कैसे? लाइक देयर आर टूल्स, देयर आर टेक्निक्स. लाइक फॉर एग्जांपल, मैं हमेशा अपने जो क्लाइंट्स हैं उनको भी ये कहता हूँ कि लाइक फॉर एग्जांपल आप अगर कन्वेंशनल बिजनेसेस को देखें तो आप एक दुकान को सेटअप करते हैं पूरा, ठीक है, उसके अंदर चीज़ें रखते हैं. लाइक आप शोरूम बना रहे हैं, बेशक जूतों का शोरूम हो, इन्वेंट्री जरूरी होती है और दिखाना जरूरी होता है. राइट. अच्छा, यहाँ पे मसला क्या है? आप समझते हैं कि फेसबुक के पेज के ऊपर या इंस्टाग्राम के पेज के ऊपर या किसी भी सोशल नेटवर्क के पेज के ऊपर आप सेल्स कर लेंगे विदाउट हैविंग अ शोरूम. राइट. ठीक है. डिजिटल शोरूम क्या है? आपकी वेबसाइट. ठीक है. सो विदाउट हैविंग अ वेबसाइट और शोरूम वेयर यू नीड टू शो योर प्रोडक्ट्स, आप कोई भी चीज़ नहीं बेच सकते उतनी इफेक्टिवली. बिक जाती है, टूल्स हैं. लेकिन लाइक फॉर एग्जांपल एक मैकेनिक के पास आप जाते हैं, दुकान में जाते हैं, लाइक मेरा टायर पंचर हो गया, उसके पास टूल्स होते हैं. ठीक है. सो ऑल द डिजिटल नेटवर्क्स आर द टूल्स ओनली, जो आपको हेल्प करते हैं उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए. बट यू नीड टू हैव दैट गैराज, यू नीड टू हैव दैट शॉप जहाँ पर आप जाएंगे और उस एक्सपर्ट से बात करेंगे जिसका वो काम है. ठीक है. इसी तरह
डिजिटल के अंदर भी कुछ चेंज नहीं हुआ, एवरीथिंग रिमेन सेम, उसके ऊपर एक लेयर आ जाती है डिजिटल मार्केटिंग या डिजिटल टूल्स की, ठीक है। और वो डिजिटल टूल्स के जरिए अब फायदा क्या होगा, लाइक फॉर एग्जांपल अगेन बात करता हूँ कि अगर कोई शोरूम है किसी एक इलाके में होगा, इस्लामाबाद में है, पिंडी में है, कहीं पे भी है, वो एक इलाके में है, अगर उस इलाके के लोगों के लिए ही वो अवेलेबल है, कोई कराची से आके यहाँ पर शॉपिंग नहीं करेगा, ठीक है, जाहिर है। लेकिन इसके ऊपर अगर आपने लेयर लगा दी डिजिटल मार्केटिंग की, नाउ यू आर ओपन टू कराची ऑडियंस एज वेल, यू आर ओपन टू वर्ल्ड, ओपन टू वर्ल्ड, एग्जैक्टली। सो ये तो आपको पावरफुल मल्टीप्लाई बाय इन्फिनिटी है, लाइक यू नो आपका, आप यहाँ से बैठ के यूएस के अंदर चीजें सेल कर सकते हैं, एंड आई थिंक विदाउट इवन हैविंग अ शॉप, without even having physical one, yes, exactly, but the digital shop तो जरूरी है, but physical shop की importance नहीं है। अच्छा, वैसे तो हमने ये भी देखा ना, physical shops में कॉन्सेप्ट हम कुछ अरसे से देख रहे हैं। जैसे मैं रिसेंटली गया राजा बाजार, वहाँ मैं एक शॉप पे गया तो वहाँ ना बहुत सारे कार्टन्स रखे हुए थे, तो मैंने सपोज किया कि इन कार्टन्स में सामान होगा, उन कार्टन्स में कुछ भी नहीं था। आपने जो चीज उनसे मांगनी है वो आपको प्रोवाइड तो करेंगे, कहीं से लाके आप तक पहुंचा दी, और इसी तरह वो अपना काम कर रहे हैं। सो दैट्स हाउ डिजिटली भी हम ये देख रहे हैं कि ड्रॉप शिपिंग या somehow इसी तरह से काम हो रहा था कि आपके पास इन्वेंट्री नहीं होती है, probably you are the middleman, I don't know if that's the right word or not, लेकिन आप काम कर रहे होते हैं, you're earning just because you are having that particular skill जो कि आपको रिक्वायर। एग्जैक्टली। देखिए मैंने जिस तरह बात की थी कुछ देर पहले कि आप जीरो इन्वेस्टमेंट से ये काम शुरू कर सकते हैं, सो इट मींस आपने वो टेक्निकल वर्ड यूज कर लिया, आई जस्ट वांटेड टू बी अ लेमैन। अब उसमें ये होता है कि आप किसी और की चीज बेच रहे हैं लेकिन उसमें आप प्रॉफिट्स अपने लिए रख रहे हैं, सो दैट्स सेलिंग एज वेल, ठीक है। तो उस हिसाब से यू कैन स्टार्ट इट विद जीरो और मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स, राइट। अब आपने अपनी चीजें लाइक आपकी मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री है और आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, यहाँ पे मैं दूसरा एंगल भी दूंगा, लाइक फॉर एग्जांपल आप सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं और कोई डिजिटल नहीं है, आप कह रहे हैं कि बस मैंने चीजें बना दी, अब इसे कोई बेच दे, स्टिल यू नीड यू नो गुड डिजिटल आउटरीच कि आपका ऑडियंस क्या है, उस ऑडियंस तक पहुंचने के लिए आपको डिजिटल की जरूरत है, ज़रा कंटेंट भी उसके लिहाज से आपको डिजाइन करके उसको आपने फिर अपनी देखें, चीज को कंटेंट आपने इज द किंग। सेल करना। हम ये कहते हैं कि कंटेंट के बगैर जो है ना कोई चीज बिकती नहीं है, लाइक फॉर एग्जांपल अ वेज प्लेस्ड ऑन द टेबल इन फ्रंट ऑफ अस, ये भी किसी ने बनाया है और ये यहाँ तक आने तक पूरा सप्लाई चेन था, ठीक है। तो वो अगर वो डिजिटल नहीं होगा तो वो एक बहुत लिमिटेड ऑडियंस तक ही जा सकेगा। सही सी बात है, आपने अगर डिजिटल, क्योंकि दौर डिजिटल का है, हर बंदा जाहिर है आप डिजिटली कनेक्टेड है, तो जाहिर सी बात है वहां पर जो आप मार्केटिंग करेंगे वही मार्केटिंग सबसे बेस्ट मार्केटिंग अब समझी जा रही होती है। सब बहुत शुक्रिया, बहुत इंपॉर्टेंट मौजू, वक्त बहुत मुख्तसर था लेकिन हम जितने टिप्स लोगों को दे सकते थे हमने वो टिप्स आपको दी। अगेन थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन नंबर एक ब्रेक की जानिब, स्टे विद अस। रोज एक नई सुबह, नए चेहरों, नए अंदाज के साथ। आपके मनपसंद सितारे होंगे हमारे साथ। ढेरों खुशियों के साथ करेंगे हल्ला गुल्ला, मस्ती और मजाक। मेरी होगी आपसे एक बार फिर मुलाकात, आपके मेरे पीटीवी होम पर। अब ना फसाना, अपनी है कहानी, सबको है सुनानी, अपनी जुबानी। एक है अदाकार, दूजा बेकार, डीजे पे तो है बस उर्दू ही सवार। अम्मा पे तीनों को बयाने का बुखार, और इनमें भरी है लालच बेशुमार। यहाँ मिलेंगे सब रंग हमारे संग, ऐसे ना दूर जाइए। मिल गया एंटरटेनमेंट
ابو اور چاچو بھی تو آپ ہی کی وجہ سے. اسے اپنے کام سے بہت عشق. اور آپ کو ختیجہ سے. شوکت تو شوقین ہے. چھوڑ بچی کا ہاتھ. ایک شرط پہ چھوڑ دے کہ تو میرے ساتھ. ویلکم بیک. اکثر شکایت ہوتی ہے کہ وقت ہی نہیں رہا, وقت بہت تیزی سے گزر رہا ہے, وقت ہی نہیں ہوتا, وقت کی کمی کی شکایت ہو رہی ہوتی ہے. کہ واقعی معاملہ ایسا ہوتا ہے یا کہ ہم ٹائم مینجمنٹ کر نہیں رہے ہوتے؟ چونکہ ہم نے کل بھی پروگرام کے آغاز میں بات کی تھی اور ہم اکثر ہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو دیر سے پہنچنا, تاخیر سے پہنچنا اور اس کو اپنے رویے کے اندر لے آنا, یہ بڑا مسئلہ ہے. اور اس میں بھی آج ہم نے ایک اپنے ویور کا میسج بھی شیئر کیا جنہوں نے کہا کہ میں تو وقت پر پہنچ جاؤں لیکن میں کیا کروں, کوئی وقت پر آتا ہی نہیں ہے. سو آج ہم اس موضوع پہ بات بھی کریں گے. اسلامی تعلیمات کی روشنی میں وقت کی پابندی کتنی امپورٹنس ہے اس کی. ہمیں جوائن کر چکے مذہبی اسکالر ہیں علامہ اقبال قادری صاحب, انہیں ویلکم کریں. السلام علیکم علامہ صاحب, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, الحمدللہ. بہت شکریہ علامہ صاحب. آپ نے بھی اپنے آس پاس یہ دیکھا کہ وقت کی قدر نہیں کر رہے ہم اور شکایت کر رہے ہیں کہ وقت نہیں ہے؟ جی بالکل, یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے, بڑی عظیم نعمت ہے وقت. قرآن کریم کا مطالعہ کریں تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے واضح ارشاد فرمایا نا سورۃ عصر کے شروع میں, والعصر, اور زمانے کی قسم. تو علماء یہاں فرماتے ہیں کہ یہ جو قسم اٹھائی ہے اللہ نے, قسم کھائی ہے اللہ تعالیٰ نے, یہ ٹائم اور وقت کی افادیت کو بڑھانے کے لیے. اگر نہ بھی اس کی اتنی وقت ہو, جب اللہ کسی چیز کی اللہ خود قسم کھا رہا ہے تو اس سے اس کا ایک مقام اجاگر ہوتا ہے. اور اس کی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار تعلیمات کے ذریعے امت کو گائیڈ کیا ہے. جیسے ہم دیکھتے ہیں تو مستدرک حاکم کی حدیث مبارکہ ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا نا, 5 چیزوں کو 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو. تندرستی کو, صحت کو, بیماری سے پہلے غنیمت جانو. اور ایسے ہی فرمایا کہ فراغت کو مصروفیت سے پہلے غنیمت جانو, اور موت سے زندگی کو غنیمت جانو. تو یہ جو 5 چیزیں بیان فرمائی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ بھی اس طرف گائیڈ کرتی ہیں کہ اس میں ہمارا جو ارکان اسلام ہے, روزہ, حج, زکوٰۃ, نماز, ہر ایک ٹائم رکھا گیا ہے. صحیح بات ہے. آپ حج لے لیں تو حج کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ مخصوص لباس میں, مخصوص دنوں میں, مخصوص مقامات کی زیارت کے لیے جانا. آج نہیں ہم جا سکتے کہ ہم کسی اور جگہ نہیں جا سکتے. جی جی بالکل, کسی اور حالت میں نہیں جا سکتے. بالکل. تو یہ سارا ایک ٹائم جو ہے, سارا جو ہے ہر چیز کا ایک ٹائم ہے. نماز کا دیکھ لیں کہ 5 وقت کی نماز, ہر نماز کا ایک وقت, ہر نماز کا ایک ٹائم ہے. روزہ ہے تو وقت, روزہ بالکل, رمضان کے روزے آپ نہیں رکھ سکتے, پراپر ٹائم ہے. اور ایک علامہ صاحب کائنات کا بھی ایک دیکھا جائے تو ہر چیز کا ایک وقت مقرر کیا گیا ہے. سورج اپنے وقت پہ طلوع ہوتا ہے, وقت پہ غروب ہوتا ہے, چاند اپنے وقت پہ آتا ہے. تو یہ اوور آل جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہر چیز کتنے بیلنس کے ساتھ چل رہی ہوتے ہیں کہ اس میں تھوڑا سا بھی ہم رد و بدل نہیں دیکھ رہے ہوتے. ڈیلی ہم بڑی وقت کی پابندی ہمیں اس کے اندر چلانے والی ذات ایسی ہے کہ آپ کسی بھی قسم کی اس کے اندر رد و بدل ویسے بھی ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتے, ظاہر سی بات ہے. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم یہ کتنی چیزیں ہمیں سیکھنے کو ملتی ہیں اس سے. اسی کوئی تو جو دانشور ہیں, اہل عقل و دانش, وہ کہتے ہیں نا کہ انسان سمجھدار ہے, اشرف المخلوقات ہے, جانتے بوجھتے بھی اپنی روٹین سے ہٹ جاتا ہے. اور سورج, چاند,
یہ بے جان چیزیں ہیں. ایک دفعہ ہی حکم دیا گیا کہ اے سورج تم نے یہاں سے نکلنا ہے اور یہاں غروب ہونا ہے, ایک ڈائریکشن دے دی اللہ تعالیٰ. تو روزانہ اگر ہم سائنٹیفک ریسرچ کے مطابق بھی دیکھیں, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک 1,24,000 انبیاء رسول گزر گئے, لیکن سورج پراپر وہیں سے نکلتا وہیں سے چڑھتا. اور اس کے سائنس بھی کہتی ہے کہ اس کے 360 مقامات ہیں, روزانہ مختلف جگہ سے نکلتا ہے اور مختلف جگہ, اور ایک سال میں یہ سرکولیشن جو ہے کمپلیٹ ہوتی ہے. یعنی قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے کی طرف اشارہ فرمایا کہ چاند کی جرت نہیں کہ وہ سورج کو پکڑ لے کہ ابھی تم نے یہ ورک نہیں کرنا, اور سورج کی جرت نہیں کہ وہ چاند کو پکڑ لے, زمین آسمان کو نہیں پکڑ سکتی. تو یہ ہر چیز کا ایک ٹائم ہے, تو اس لیے ٹائم کی ہماری زندگی کے اندر بہت زیادہ تو اہمیت جو ہے وہ یہاں سے پتہ لگتی ہے. اچھا علامہ صاحب, کس طرح سے ہم اسلامی تعلیمات کے مطابق اپنے ٹائم مینجمنٹ کر سکتے ہیں, اپنے وقت کو گزار سکتے ہیں؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات کو دیکھیں کہ کبھی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مطلب مس مینجمنٹ کی طرف نہیں, اپنی امت کی رہنمائی کی ہے ہر لحاظ سے. تو اہل عقل و دانش بھی, صحابہ کرام علیہم رضوان, اب سارے جو ہیں وہ حدیث مبارکہ ہے نا بخاری شریف کی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 2 چیزیں ایسی ہیں جس میں تقریباً ہم غفلت برتتے ہیں. ایک صحت ہے اور دوسرا انسان وقت کو بالکل فالو نہیں کرتا. اکثر ہم نے دیکھا ہے تو ہمارے اسلاف ایسے ایسے کہ جنہوں نے اپنی زندگی کو, ایک بہت بڑے محدث ہیں علامہ سرخسی علیہ رحمہ, ان کو کسی وجہ سے کسی جرم میں قید کر دیا گیا کنویں میں, بہت بڑے عالم دین تھے. اب وہاں بھی قید کے اندر بھی انہوں نے اپنے وقت کو ایسا سپینڈ کیا, ایسا ترتیب دیا کہ ان کے شاگرد جو ہیں کنویں کے باہر جا کے ان سے سوالات کرتے, وہ کنویں سے جواب دیتے, اور 30 جلدوں میں انہوں نے اب المبسوط کے نام سے فقہ کے ایک مجموعہ کتاب ترتیب دے دی. واہ, کہ اس قید والے وقت کو بھی آج بھی ہمارے ماضی قریب کے بحرہ شریف یونیورسٹی کے جو چیف جسٹس علامہ پیر کرم شاہ صاحب الازہری علیہ رحمہ, ان کو قید ہو گئی کسی وجہ سے, تو انہوں نے تفسیر ضیاء القرآن لکھی, تو اس کی 2 یا 3 جلدیں آپ نے جیل کے اندر لکھی. یعنی کہ ٹائم جو ہے, ہمارے جو سلف و صالحین تھے وہ ٹائم کو ضائع نہیں کرتے تھے. یہی تو ایک ایسی چیز ہے کہ جو گزر جائے ہاتھ نہیں آتی. فار ایگزامپل میں آپ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم ماضی میں جانا چاہیں کہ بچپن میں ہم چلے جائیں تو جو ٹائم چلا گیا وہ واپس نہیں آئے گا. تو اس لیے اس کی قدر کرنی چاہیے. اور جو وقت گزر گیا اور جو وقت ضائع کر دیا, کیا اس پر بیٹھ کے افسوس کرنا چاہیے؟ نہیں, آئندہ کے لیے فیوچر پلاننگ جو ہے نا وہ اچھی کرنی چاہیے, کہ اس سے سیکھ لیں ہم, بالکل کہ جو ہم نے ماضی میں غلطی کر لی وقت کو ضائع کر کے اب وہ نہ کریں. اور اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس کو حال میں پریکٹس کریں کہ اب ہم نے ضائع نہیں کرنا. جی بالکل ایسے ہی ہے. علماء نے لکھا, حضرت امام غزالی علیہ رحمہ نے لکھا نا کہ ایک بندہ اس کو خرچ کرنے کی عادت نہیں ہے کہ میں سخاوت کروں, تو کیا کرے, اپنا مائنڈ سیٹ کرے کہ بہت زیادہ خرچ کرنے میں اس کو دقت ہوتی ہے نا, تو وہ روزانہ 1-1 روپیہ خرچ کرے. پھر اللہ تعالیٰ کی ذات اس کو ایسا شغف دے دے گی, ایسی مصروفیت دے دے گی کہ وہ بندہ اس طرف. آج ہم دیکھتے ہیں کہ نوجوان ٹک ٹاک دیکھ رہے ہیں فیس بک پہ, جب پتہ چلتا ہے کہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے صرف ہو گئے اسی میں, تو اپنے ٹائم کو جو قومیں برباد کر دیتی ہیں تو پھر ان کا جو فیوچر ہے وہ زوال کی طرف جاتے ہیں. بالکل زوال کی طرف جاتا ہے. اپنے ٹائم کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ گزارنا چاہیے. ہم اسلاف کو دیکھتے ہیں تو کئی, حضرت سری سکتی علیہ رحمہ ایک بہت بزرگ گزرے ہیں, تو وہ ستو, تینوں ٹائم ستو استعمال کرتے کھانے میں. یہ پتہ ہی ہے آپ کو, ستو جس کا پانی آج کل بالکل مشروب پیا جاتا ہے, گرمی کا موسم ہے تو استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے. تو کسی نے پوچھا آپ کھانا نہیں کھاتے, تو آپ نے فرمایا کہ میں نے کھانے میں اور ستو استعمال کرنے میں تقریباً 300-400 تسبیحات استغفر اللہ 300-400 دفعہ پڑھنے کا ڈیفرنس پایا. اس لیے میں نے کھانے کو چھوڑ دیا کہ بہت زیادہ وقت صرف ہوتا ہے اور ستو میں بالکل تھوڑا سا ٹائم خرچ ہوتا ہے.
تو لہٰذا پھر میں تھوڑا مشغول رکھتا ہوں غفلت میں اور زیادہ وقت میں اللہ کے ذکر تو میں دیکھیں گزارتا ہوں۔ وقت کی